नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। आप सबको वेलकम करती हूँ। इंशाअल्लाह जुज़ नंबर 16 करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह मरहबा 15 जुज़ हो गए, मतलब हाफ ऑफ द वे हम ऑलरेडी गो थ्रू हो गए हैं। तो अदर हाफ है, तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला ही कराने वाला है। हम कोशिशें करते हैं, अल्लाह ताला ही कामयाब करता है। अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी करे, हमारी कोशिश को कामयाबी करे। आज जो हम सूरतुल कहफ कर रहे हैं, सूरतुल कहफ कंटिन्यू होगी और इसमें हम देखते हैं कि ऑलरेडी कुछ हमने प्रीवियस कल के जुज में हमने देखा है। अब आगे हम कंटिन्यू करते हैं। सूरतुल कहफ जैसे कि नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सूरतुल कहफ ये मक्की सूरत है और ये थर्ड स्टेज से लेके फिफ्थ स्टेज में, ये 10th ईयर था प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का में। प्रोसिक्यूशन बहुत ज्यादा था इसमें। फिर माइग्रेशन हुआ हबशा को, और हबशा के लिए माइग्रेशन नहीं टेकन प्लेस हुआ था। और इसमें जो सवाल किए गए थे, जस्ट क्विक रिव्यू अबाउट दिस, कि कंपेनियन ऑफ द केव कौन है, और स्टोरी ऑफ खिजर और ज़ुल्करनैन के बारे में, ये सारी चीजें। तो अब हम जब देखेंगे, उससे पहले जैसे कि हम कुरान के बारे में ऑलवेज हम लर्न करते हैं कि कुरान की जो इम्पोर्टेंस है, अहमियत है, क्योंकि हम जब कुरान पढ़ रहे हैं तो उसका हक बनता कि हम अच्छे से सीखें। कब्र में हिफाजत का जरिया क्या है? कुरान है। तो इसमें बताया जाता है, हदीस आती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी जब कब्र में दफन किया जाता है तो फरिश्ते सर की तरफ से अजाब देने के लिए आते हैं, तो तिलावत कुरान इसे दूर कर देती है। जब अजाब आ रहा तो जो हम तिलावत कर रहे ना, तो जो सर की तरफ से आती तिलावत कुरान इसे दूर कर देती है। जब फरिश्ते सामने से आते हैं तो सदका इसे देख के दूर कर देता, और जब पाँव के तरफ से फरिश्ते आते हैं तो मस्जिद के तरफ चल कर जाना इसे दूर कर देता है। अब देखिए, मस्जिद के तरफ चल के जाना, तो मोस्टली हम इस पे अमल करने के लिए क्या कोशिश करते कि हम थोड़ा सा दूर पार्क करें, और थोड़ा सा हम जो वॉक करते ना, हमारे दिल में यही नियत रहती कि हम थोड़ा सा वॉक करें और लोगों को सामने की जगह दे पार्किंग में, ये भी एक सवाब का हिस्सा है ना। और दूसरी चीज, जब हम पार्किंग कर रहे ना, ये भी एक हमारे ईमान का हिस्सा है कि पार्किंग सही करे, क्योंकि हम क्या है, एक मोमिन क्या है, एक लोगों के लिए खैर पहुंचाने वाला रहता, ना कि उसके लिए मुश्किल पहुंचाने वाला रहता। तो हम भी चाहते ना लोगों के लिए हम खैर पहुंचाए, तो ये भी एक चीज होनी चाहिए। मैं आपको YouTube का भी लिंक दे दूं इंशाल्लाह। तो हम कोशिश करना चाहिए कि लोगों के लिए हम आसानी पैदा करें, ना कि हम डिफिकल्टी करें। तो अब ये जो हम देख रहे हैं हदीसें, इसमें और भी कुछ बातें हैं जो मुझे बहुत ही पसंद आए। जो कुरान मजीद की तिलावत सदक़े की तरह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान को जब ऊंची आवाज से, मतलब जैसा हम पढ़ते ना जोर से, कभी हमारा दिल चाहता कि अच्छे ऊंची आवाज से पढ़े, पढ़ने वाला ऐसा है जैसे कि कोई दिखा के सदका दे। जैसा पब्लिकली भी हम सदका क्यों देते, जैसा डोनेशंस होते, और हम देखते एक दूसरे से हम मोटिवेट होते ना, हर किसी में वो एक कैपेबिलिटी रहती है खर्च करने की, तो हम दूसरों को देख के क्या है, लर्न करते। इसका मतलब ये नहीं है कि कोई दिखावा करे, वैसी बात है। और जो धीमी आवाज में, जो लाइट आवाज में भी पढ़ रहे हैं, तो उनका पढ़ना ऐसा है कि छिपा के सदका कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, मतलब हर चीज में कितनी नेकी है। सुनन अबू दाऊद की 133 इसकी हदीस का रिवायत है। कुरान मजीद से घर में बरकत होती है। हम क्यों चाहते कि घर में दर्स हो, घर में हम कुरान पढ़े, क्योंकि इसमें हदीस आती है, अबू हुरैरा कहते थे कि कुरान पढ़ने की वजह से घर में अपने रहने वालों के लिए कुशादगी हो जाती। कभी आप देखें, इवन छोटा घर भी रहता लेकिन उसमें इतना स्पेशियसनेस हो जाता। क्यों हो जाता स्पेशियसनेस? क्योंकि कुशादगी किस वजह से आ रही? कुरान पढ़ने की वजह से। इसमें फरिश्ते हाजिर होते हैं, शैतान इस घर को छोड़कर चले जाता है, और इसकी खैर व बरकत बढ़ती जाती है। और कुरान ना पढ़ने के वजह से घर में तंगी हो जाती,
تو کبھی آپ دیکھیں گھٹن ہوتی، تنگی ہوتی، کیوں؟ بیکاز قرآن پڑھنا، اگر کبھی سستی ہو جاتی یا بیماری ہے، تکلیف کی وجہ سے ہم نے پڑھے تو فیل گڈ نہیں کرتے، ہم بہت انہیپی رہتے، کیوں؟ کیونکہ ہم قرآن نے پڑھے. تو یہ قرآن پڑھنا فائدہ ہی فائدہ ہے، برکتیں ہیں، اینجلز آ رہے اور آپ کی جو کشادگی ہو رہی گھر میں. دیکھیے گھر چھوٹا رہا کوئی بات نہیں ہے، لیکن اس میں خیر برکت کیسا آتی؟ آپ کے دل میں قرآن ہے، آپ کے جب آپ قرآن پڑھیں تو آپ کے چہرے پہ بھی ایک الگ شائن رہتی اور آپ کی زبان سے اچھی بات نکلتی. اور اس میں فرشتوں کو کیا ہے، فرشتے بھی اسمبل ہوتے اور شیطان ایسے گھروں سے فلی اوے، وہ رن اوے ہو جاتا. سورۃ الکہف آیت نمبر 75 سے انشاءاللہ ہم کنٹینیو کریں گے. سورۃ الکہف آیت نمبر 75. اب یہاں پر قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا. اب کیا ہوا تھا کہ پریویسلی ہم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی سٹوری چل رہی تھی. اس میں بتایا گیا تھا خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو کہہ دیا تھا کہ نو مور کوسچنز، اگر آپ کوسچنز کرو گے تو پھر یہاں سے پھر ہمارا ختم ہو جائے گا، آپ کا اور ہمارا یہیں تک ہی رہے گا. تو اب وہ کہنے لگے کہ میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ہمراہ رہ کر ہرگز صبر نہیں کر سکے. موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا اگر اب اس کے بعد میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو بے شک آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھنا، یقیناً آپ میری طرف سے عذر کو پہنچ چکے. مطلب جو بھی آپ کہہ رہے ہیں حجت تمام ہو گئی. یس یو آر رائٹ. اگر اس کے بعد if I ask any more questions leave it، مطلب اب آپ مجھے آپ اپنے ساتھ مت رکھیے. مطلب he is asking give me one more chance. That's what it means. پھر دونوں چلے ایک گاؤں والوں کے پاس آ کر ان سے کھانا طلب کیا تو انہوں نے ان کی مہمانداری سے صاف انکار کر دیا. پہلے کے ٹائم پہ کیا تھا معلوم، موٹلز ہوٹلز ایسا کچھ بھی نہ تھے. ہاسپٹالٹی کرنے کے لیے لوگوں سے ہی آپ کو پوچھنا پڑتا تھا whether they can take care of you because کھانا بھی as well as رہنے کی جگہ بھی، دونوں چیزوں کے لیے آپ کو پوچھنا پڑتا تھا. تو یہاں پر وہی بات مینشن کی جا رہی ہے. پھر دونوں چلے ایک گاؤں والوں کے پاس آ کر ان سے کھانا طلب کیا تو انہوں نے ان کی مہمانداری سے صاف انکار کر دیا. ان لوگ نو کر دیے. دونوں نے وہاں ایک دیوار پائی جو گر رہی تھی، اس نے اسے ٹھیک اور درست کر دیا. موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اگر آپ چاہتے تو اس پر اجرت لے لیتے. Again he asked the question. Remember کیا بولے تھے خضر علیہ السلام کہ no more question، اب کچھ بھی question نہیں پوچھنا ہے، اگر پوچھیں گے تو پھر کیا ہوگا، علیحدگی ہو جائیں گی اور یہاں سے دونوں الگ ہو جائیں گے. تو اس نے کہا بس یہ جدائی ہے. That's it. قال هذا فراق بینی و بینک. اب یہاں پر no more question تھے، پھر بھی آپ آسک کرے، اب یہاں سے الگ ہو جائیں گے. اس نے کہا کہ بس یہ جدائی ہے میرا اور تیرے درمیان، اب میں تجھے ان باتوں کی اصلیت بتاتا ہوں. خضر علیہ السلام was saying کہ ابھی تک جو اتنے سارے آپ سوال پوچھ رہے تھے نا، there are few things I will explain to you. What was the reason behind it? کشتی تو چند مسکینوں کی تھی جو دریا میں کام کاج کرتے تھے. وہ کشتی کیا تھی؟ ایک مسکین، مطلب یہاں پر مسکین کا ہم کو ایک ڈیفینیشن بھی معلوم ہوتا. تو he can own the کشتی but they don't have the basic things. مطلب تو یہاں پر مسکین کی ایک ڈیفینیشن ہم کو پتا چل رہی. میں نے اس میں کچھ توڑ پھوڑ کر دی کا ارادہ کر لیا کیونکہ ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر ایک صحیح سالم کشتی کو جبرن ضبط کر لیتا. تو یہاں پر اس کا ریزننگ بتا رہے ہیں خضر علیہ السلام. دیکھو اگر وہ کشتی کو میں عیبدار نہیں کرتا تو وہ لے لیتے کشتی، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ کشتی لے لینا، اور میں اسی لیے تھوڑا سا عیب کر دیا. ایٹ لیسٹ ہی ول ہیو دا روزگار، کیونکہ اس کی روزگاری اسی کے ساتھ تھی. اینڈ دین نیکسٹ تھنگ آیت نمبر 80 سورۃ الکہف کر رہے ہیں جز نمبر 6. اور اس لڑکے کے ماں باپ ایمان والے تھے، ہمیں خوف ہوا کہیں یہ انہیں اپنے سرکشی اور کفر سے عاجز و پریشان نہ کر دے. دیٹ لڑکا وہ کیا تھا، کفر کرنے والا تھا. آگے جا کے وہ ہو سکتا بہت ٹربولنس کر سکتا تھا، تو اس کو کیا کرے تھے، کل کر دیے تھے. اس لیے ہم نے چاہا کہ انہیں ان کا پروردگار اس کے بدلے اس سے پاکیزہ والی اور اس سے زیادہ محبت اور پیار والا بچہ عنایت فرمائے. تو دیٹ مومنٹ آف ٹائم اٹ واز ریئلی ہارڈ، کسی کے بچے کو کل کر دینا. اور یہاں پر تفسیر میں بھی ہم دیکھتے کہ ان کے پیرنٹس کو بہت ہی فیل بیڈ ہوا تھا، بہت ہرٹ ہوا تھا. لیکن
یہاں پر بتا رہے ہیں کہ ہم اس سے بہتر ان کو بچہ دے دیں گے. قتادہ بتاتے جب یہ بچہ اس کے پیرنٹس کے لیے ایک ریجوائس تھی، لیکن جب اس کو کل کر دیے تو ان لوگ بہت اپسیٹ ہوئے تھے اور ان کے لیے ایک تکلیف دہ بات تھی، لیکن یہ اللہ کی رضا میں راضی ہونے والی بات تھی. اینڈ لیٹر آن اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ اس سے بہتر اولاد دیے. دیوار کا قصہ یہ ہے کہ اس کے شہر میں 2 یتیم بچے ہیں جن کا خزانہ ان کی کس دیوار کے نیچے دفن ہے. تو پہلے کے جیسا بینک لاکرز یہ وہ نہیں تھے، جیسا ہم گئے لاکر میں اچھا اپنا خود آپریٹ کر لیے نکال لیے. اب کیا ہے، کچھ بھی خزانہ رہتا تو کیا کرتے تھے، چھپا دیتے تھے دیوار میں. تو دیٹس واٹ ہی ڈیڈ کہ دیوار میں کیا کرے، انہوں چھپا دیے، ہائڈ کر دیے، تاکہ وہ جب ان لوگ بڑے ہو جائیں گے، بچے بالغ ہو جائیں گے، وہ یتیم بچے، تو خزانہ نکال لیں گے. اور یہاں پر کنز بولے تو جس پہ زکوٰۃ بھی نہیں جاتی، جن کا خزانہ ان کی اس دیوار کے نیچے دفن ہے. ان کے باپ بڑا نیک شخص تھا، ہی واز ویری رائچس پرسن، ان کے والد صاحب. تو تیرے رب کے چاہت تھی کہ یہ دونوں یتیم اپنی جوانی کی عمر میں آ کر اپنے یہ خزانہ تیرے رب کی مہربانی اور رحمت سے نکال لے. میں نے اپنے رائے سے کوئی کام نہیں کیا. سو ہی واز سیئنگ کہ میں اپنے خود سے کوئی بھی نہیں کیا. This was like, Allah subhanahu wa ta'ala instructed me and I did according to that. یہ میری اپنی کوئی وہ رضا نہیں تھی کہ میں خود سے کوئی چیز کر لوں اور خود سے کوئی اپنا چیز مقصد میرا وہ نہیں تھا. اور واقعہ یہ ہے کہ جن پر یہ صبر نہیں ہو سکا. تو he was saying کہ یہ سارے جو چیزیں میں آپ کو مینشن کر رہا ہوں، اسی پہ آپ کو تو صبر کرنا تھا، لیکن آپ صبر نہیں کر سکے. آپ سے ذوالقرنین کا واقعہ. اب بیفور گوئنگ فردر، جب بھی ہم اولاد کے لیے دعا کرتے نا، یو ہیو ٹو ڈو دا نیکی کے کام، کیونکہ ہم جب نیکی کے کام کرتے وہ ہمارے اولاد کے آگے آتا. تو جتنا ہو سکے ہم نیکی کرنے کے حریص ہونا چاہیے. ہم چاہتے کہ ہماری اولاد رائچیس ہو، ناٹ جسٹ دا اولاد، اولاد کی اولاد جتنی ہماری پروجنی آنے والی ہے. بیکاز ٹل ناؤ واٹ وی لرن از امپورٹنٹ کہ ہماری اولاد کے لیے ہم اچھے کام کریں تاکہ وہ کوئی بھی برے کام سے رک جائے. آپ سے ذوالقرنین کے واقعے کے یہ لوگ دریافت کر رہے ہیں. آپ کچھ کہہ دیجئے کہ میں ان کا تھوڑا سا حال تمہیں پڑھ کر سناتا ہوں. یہ وحی کے ذریعے محمد صلی اللہ علیہ وسلم از انفارمنگ، آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے انفارم کیا گیا، بیکاز دے ور آسکنگ دس کوشچن. اور یہ بتایا جا رہا، ہم نے اسے زمین میں قوت عطا فرمائی تھی اور اسے ہر چیز کا سامان بھی عنایت کر دیا تھا. جسٹ امیجن، جیسا اب ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے نا، تو ان کے پاس مائنڈ بھی تھا، علم بھی تھا، اینڈ ایز ویل ایز ہی واز ویری مطلب اسٹرینتھ بھی تھی ذوالقرنین کے پاس، اور ان کے پاس حوصلہ بھی تھا کہ وہ جگہ جگہ جاتے بھی تھے خود سے، اینڈ آلسو ہیلپ بھی کرنا چاہتے تھے. اور ان کو مال کے حریص میں تھے، وہ لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے. اور یہ اسٹوری میں بھی ہم لرن کریں گے کہ کام لینا بھی ایک کیا ہے، آرٹ ہے. دیکھیے، کام ہر چیز ہم خود نے کر لینا ہے، ہم میں ایک کیپیبلٹی رہنا چاہیے لوگوں کو ساتھ لے کے کام بھی کرنا. تو اس میں ہم یہاں پر لرن کریں گے. وہ ایک راہ کے پیچھے لگا یہاں تک کہ ایک سورج ڈوبنے کی جگہ پہنچ گیا اور اسے ایک دلدل کا چشمے میں غروب ہوتے ہوئے پایا، اور اس چشمے کے پاس ایک قوم کو بھی پایا. ہم نے فرما دیا کہ اے ذوالقرنین، یہ تو انہیں تکلیف پہنچائے یا ان کے بارے میں تو کوئی بہترین روش اختیار کرے. So it is up to you how you gonna help them out. Because when he reached there، وہاں پر کیا تھا، ایک دم دلدل تھا، کچھ عجب سا وہاں پر ماحول تھا، اور ایسا جیسا کہ بہت دور کی جگہ جیسا رہتی نا، ویسی بہت ہی فار اوے پلیس تھی. تو یہاں پر اب وہ جیسے میں نے مینشن کیا، he was like willing to help the people. So آیت نمبر 87 کر رہے ہیں ہم سورۃ الکہف. اس نے کہا کہ جو ظلم کرے گا اسے تو ہم بھی اب سزا دیں گے، پھر وہ اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جائے گا اور اسے سخت تر عذاب دے گا. دیکھیے، سب اسلامک مونیتھزم کے بارے میں بات کرتے، سب کا عقیدہ صحیح ہے، اللہ سے جڑنے کی بات کرتے، چاہے کون سا بھی ٹاسک ان کو دیا جاتا، ہاں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے. وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءُ الْحُسْنَى. جزاء الحسنہ مطلب ہاں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے اس کے لیے تو بدلے میں بھلائی ہے، حسنہ ہے. ہم اسے اپنے کام میں بھی آسانی کا حکم دیں گے. فَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا، ایزی کر دیں گے ان کے لیے. پھر وہ اور راہ کے پیچھے لگے.
یہاں تک کہ جب سورج نکلنے کی جگہ پہنچے تو جہاں پر سورج سن رائز ہوتا نا وہاں پہنچ گئے تو اسے ایک ایسے قوم پر نکلتا پایا کہ ان کے لیے ہم نے اس سے کوئی نہیں بنایا. مطلب اٹ واز لائک ایسی قوم تھی کہ واز ناٹ ایبل ٹو انڈرسٹینڈ. ان کی بولی بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. یہ بہت فاردسٹ پلیس تھی, بہت دور کی جگہ تھی. وہ پھر ایک سفر کے سامان میں لگے یہاں تک کہ جب دو دیواروں کے درمیان پہنچے ان دونوں کے پر اس نے ایک ایسی قوم پائی جو بات سمجھنے کے قریب بھی نہ تھی. سو دے ور ناٹ ایبل ٹو انڈرسٹینڈ دا لینگویج. لیکن سب سے بیسٹ لینگویج کیا ہے؟ سائن لینگویج ہے. آپ کو کوئی ضرورت نہیں پڑتی کہ کس سے کیا ہم کمیونیکیٹ کیسا کرنا ہے. جسٹ سائن لینگویج از انف. دیٹس واٹ ہی ڈیڈ. انہوں نے کہا کہ اے ذوالقرنین, یاجوج ماجوج اس ملک میں بڑی بھاری فسادی ہے, تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ خرچ کا انتظام کر دیں اس شرط پر کہ ہم ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں. سو ایک ٹربولنس ہو رہا تھا. یاجوج اور ماجوج بہت ٹربولنس کر رہے تھے. تو بول رہے کہ کین یو میک دا دیوار, ہمارے لیے ایک دیوار بنائے. مطلب آلریڈی ان کے دماغ میں ایک پلان بھی ہے لیکن دے آر ناٹ ایبل ٹو ایگزیکیوٹ. بعض وقت کیا ہوتا ہے, ایک نیکی آپ کے دماغ میں رہتی, ایگزیکیوشن کے لیے آپ کو چند لوگ چاہیے. سو دیٹس واٹ دے وانٹ کہ ایگزیکیوشن کے لیے ان کو کوئی چاہیے تھا. تو ذوالقرنین اینڈ دے ور آسکنگ کہ ہم کچھ اجرت بھی دیں گے, بٹ ہی ڈونٹ نیڈ دا اجرت. سو اس نے جواب دیا آیت نمبر 95 سورۃ الکہف کہ میرے اختیار میں میرے پروردگار نے جو دے رکھا ہے وہی بہتر ہے, تم صرف قوت طاقت سے میری مدد کرو. سو ہی سیڈ کہ میرے پاس جو اللہ تعالیٰ دیے نا, فی ربی خیر, وہ میرے لیے بہت ہے, بٹ مجھے بھی قوت چاہیے اور تم لوگ مجھے ہیلپ آؤٹ کرو. I will tell you the plan what we gonna do, اور پھر ہم سب تم لوگ ہیلپ چاہیے تمہاری. لیکن he was not asking for any اجرت. Remember that جتنے بھی قصے آئیں گے قرآن میں انبیاء اکرام کے ہے یا righteous people ہے, they never ask for any kind of wage. کوئی بھی اجرت نہیں چاہیے. اور ہم بھی دین کے دائی کوشش یہ کرنا چاہیے کیونکہ ہم سب پڑھنے اور سیکھنے والے لوگ ہیں. یا تو ہم پڑھ رہے ہیں یا تو سیکھ رہے ہیں یا سکھا رہے ہیں. تو ہم صرف اجرت رب العالمین سے لینا چاہیے کیونکہ اللہ سے حریص ہونا چاہیے, اللہ سے دعا کرنا چاہیے, اللہ مجھے اس کا پورا پورا بدلہ دینا اس دنیا میں بھی اور آخرت میں. اٹس بٹوین یو اینڈ اللہ. وہاں پر کوئی کمی کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ رب العالمین سے مانگ رہے ہیں, اور رب کیا ہے, ایسا ہے وہ سب دینے والا ہے. ریممبر جب سلیمان علیہ السلام بولے کہ مجھے اچھی مطلب ہر چیز دینا, سو ہی واز گیون دیٹ. وائی ناٹ وی آسک, میں تم میں اور ان میں مضبوط حجاب بنا دیتا ہوں. لائک ہی واز سیئنگ کہ ایک بڑی سی اچھی سی دیوار بنا دوں گا. آئی ایم گونا ہیلپ یو. آیت نمبر 96 سورۃ الکہف, مجھے لوہے کے چادریں لا دو. سو اب وہ بولے کہ ٹھیک ہے, بڑے بڑے لوہے کے چادریں لا دو. یہاں تک کہ جب ان دونوں پہاڑوں کے درمیان دیوار برابر کر دی تو حکم دیا کہ آگ تیز جلاؤ. سو ہاؤ دے آر ڈوئنگ اٹ وہ بھی بتایا جا رہا کہ ایک ہیوج آگ جلائے, لوہے کو پگھلائے, پھر بڑے بڑے ہیوج دیواریں بنائے اور پہاڑ کی طرح تا وقت یہ کہ لوہے کی ان چادروں کو بالکل آگ کر دیا. تو فرمایا میرے پاس لاؤ, اس پر پگھلا ہوا تانبا ڈال دوں. سو پورا وہ میلٹ ہو گیا. کبھی ہم دیکھیں گے, اگر کبھی آپ اس کے بارے میں غور کریے کس طرح وہ پگھلتا اور کیسا, تو کیا ہوا, مولٹن رہتا ہو کاپر کی طرح اور پھر تانبے کی طرح. وہ ایک اچھی سی مضبوط کیا کرے دیوار بنا دی. اب یہ یاجوج ماجوج وہ اس کو توڑ پھوڑ نہیں کر سکتے. روز ان لوگ کوشش کرتے لیکن ان لوگ سکسیسفل نہیں ہوتے. لیکن جب قیامت آ جائیں گی نا, جب سائنس آف قیامت, جب ان لوگ توڑ سکیں گے. بس تو ان میں اس دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت تھی اور نہ اس میں کوئی سوراخ کر سکتے تھے. تو اب ان لوگ کتنا سوراخ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ کر رہے, لیکن ان لوگ نہیں کر سکتے کیونکہ ایسی دیوار بنا دیے. کہا یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے. دیکھیے یہ سب کر کے کیا بول رہے ہیں, قال ھذا رحمت من ربی, یہ میرے رب کے طرف سے. تو ہم جو بھی کرتے نا یہ رب کے طرف سے, یہ نہیں اچھا میں کری, ہماری تو کوئی اوقات نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ تو ہم کو یوز کر لے رہا نا, تو وہی بہتر ہے. دعا بھی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اچھے سے یوز کر لو اس دنیا میں. تو ہم بھی میں ایک دعا کرنا, اللہ تعالیٰ ہم کو اچھے سے یوز کر لو, یوٹیلائز کر لو, کیونکہ ہماری زندگی کتنی ہوں گی. ہاں,
اور بھاگ بھاگ کے نیکیاں کرنے والے رہنا، پتا نہیں موقع ملے یا نہ ملے. گریب اٹ. کہا یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے. ہاں جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے زمین بھس کر دے گی. بے شک میرا رب کا وعدہ سچا اور حق ہے. مطلب ایک ٹائم آئے گا تو کیا ہوگا، وہ پورا توڑ سکیں گے. اس دن ہم انہیں آپس میں ایک دوسرے میں کڈمٹ ہوتے ہوئے چھوڑ دیں گے اور سور پھونک دیا جائے گا، بس سب کو اکٹھا کر دیں گے، ہم جمع کر لیں گے. آیت نمبر 100 سورۃ الکہف. اس دن ہم جہنم کو بھی کافروں کے سامنے لا کھڑا کر دیں گے. تو اب جہنم کو کیا کرے، ڈس بلیورز کے سامنے لا کے کھڑا کر دیے، جن کی آنکھیں میری یاد سے پردے میں تھی اور امر حق سن بھی نہیں سکتے تھے. کیا کافر یہ خیال کیے بیٹھے ہیں کہ میرے سوا وہ میرے بندوں کو اپنی حمایتی بنا لیں گے؟ سنو، ہم نے تو ان کفار کی مہمانی کے لیے جہنم کو تیار کر رکھا ہے. تو اب کیا ہے ان کی ہاسپٹیلٹی، کیا بول رہی ہیں کہ کافروں کے لیے مہمانداری کیا ہے، دس از لائک ایکسپریشن آف اینگر، کہ ان کو کیا دے رہے ہیں، بول رہے ہیں جہنم. دیکھیے یا فرسٹ 10 آیتیں یاد کر لیجئے یا لاسٹ 10 آیتیں سورۃ الکہف کے. کیوں؟ یہ ایک پروٹیکشن ہے. دجال سے دجال نکلیں گا اور بہت ہی فتنہ کریں گا. تو آپ اپنے پاس کیا رہیں گا، ایک جیسا جا کے ویکسین لے لیے نا، ویسی ہی یہ کیا ہے، ایک پروٹیکشن ہے. یہ بھی ایک طرح کا. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ 6 مہینے تک یہ ویکسین کام کر رہا، نہیں، یہ ایسا پروٹیکشن رہے گا. انہوں کتنا ٹربولینس کرو، اپن 10 فرسٹ 10 یا لاسٹ 10 میمورائز کر لے کے اپن ایک شیلڈ میں آ جاتے انشاءاللہ. کہہ دیجئے کہ اگر تم کہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ با اعتباری عمل سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے. سو ہو آر موسٹ لائک کون ہے جو انہوں لوزر ہے بول کے بول رہے ہیں. وہ وہی ہے کہ جن کی دنیاوی زندگی کی تمام تر کوششیں بیکار ہو گئی اور وہ اسی گمان میں رہے کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں. اب دیکھیے یہ بہت سکیری پارٹ ہے کہ انسان سمجھ رہا ہے کہ بہت اچھا کام کر رہا ہے اینڈ ہی ڈونٹ ایون ریئلائز اٹ. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم وارن کرتے کہ میں سب سے زیادہ ڈرتا ہوں کہ مائنر شرک کے بارے میں. تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا ہے مائنر شرک، بولے کہ جو ریاکاری ہے، شو آف ہے، دکھاوا ہے. اب یہ بھی کیا ہے معلوم ہے، ایمان کے لیولز رہتے. جب ہم بہت زیادہ سالے لوگوں میں رہیں گے، رائچیس چیزیں اڈاپٹ کریں گے تو ہم لرن کریں گے ایک دوسرے سے. تو ریاکاری کچھ بھی کام آنے والے نہیں ہے. دیکھیے فیمس ہو کے کیا کرنا ہے اپنے کو، کسی کو بتا کے کیا کرنا ہے. ہم جو بھی کر رہے ہیں رب العالمین کے لیے کر رہے ہیں، تو جتنا ہو سکے ہم ہائٹ کر کے کرنا چاہیے. ہاں جہاں بولنا ہے نیکی کے کام کوئی اچھی بات ہے تاکہ ان سے دوسرے بھی لرن کریں، بٹ آور تھنگ شوڈ بی کلیئر کہ اٹ از فار دا سیک آف اللہ. اس سے ہم بچنا چاہیے. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کی آیتیں اور اس کی ملاقات کے سے کفر کیا، اس لیے ان کے اعمال غارت ہو گئے. بس قیامت کے دن ہم ان کا کوئی وزن قائم نہ کریں گے. مطلب ان کے پورے جو بھی تھے اعمال سب ویسٹ ہو گئے اور ان کا کچھ بھی ہارڈ ورک کام نہیں آیا ان کو. حال یہ ہے کہ ان کے بدلہ جہنم ہے، کیونکہ انہوں نے کفر کیا اور میری آیتیں اور میرے رسولوں کا مذاق بھی اڑایا. دس از دا تھنگ. کیا کرے ان لوگ، ان کی جزا کیوں ہے یہ بیما کفروا، اور کیا کرے تھے، آیتوں کو حزوا مذاق اڑائے تھے. اب یہاں پر اچھی باتیں ہیں. آیت نمبر 107 ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. جو لوگ ایمان لائے، انہوں نے کام بھی اچھے کیے، یقیناً ان کے لیے فردوس ہے اور باغات کی مہمانداری ہے. اللہم انی اسألک جنت الفردوس اعوذ باللہ من النار خالدین فیہا لا یبغون عنہا حبلا. جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. اب یہ پرماننٹ ریزیڈنٹ ہے ان کے لیے، جس جگہ کو بدلنے کا کبھی بھی ان کا ارادہ ہی نہ ہوگا. اب دیکھیے اتنی اچھی جگہ ہے تو کیوں جائیں گے دوسری جگہ، بور بھی نہیں ہوں گے، بیسٹ آف دا بیسٹ پلیس رہیں گی. کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کی باتوں کو لکھنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے، مطلب انک بن جائے، تو بھی میرے رب کی باتوں کا ختم نہیں ہوگا. مطلب اللہ تعالیٰ اتنے پریز ورتی. آیت نمبر 109 سورۃ الکہف کہ اگر پورے یہ سمندر انک بھی بن جائے تو ہم رائٹ اٹ ڈاؤن کرتے جائیں گے تو بھی ایگزاسٹ ہو جائیں گے سمندر، لیکن اللہ کی پریز ختم نہیں ہوگی. اسی طرح سورۃ اللقمان میں بھی اسی طرح ملتے بھی آیت آتی ہے. اور ہم جو صبح شام ایک دعائیں پڑھتے
सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सी व ज़िनत अर्शी व मिदाद कलिमाती। अल्लाह के कलिमात जितना हम प्रेज करें कम है, खत्म होने से पहले ही खत्म हो जाएंगे, जो हम उसी जैसे और भी उसकी मदद में ला जाएंगे। आप कह दीजिए कि मैं तो तुम जैसा ही। अब यहाँ पर ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही इज ए नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, लेकिन उनके ऊपर एक वही की जाती। बहुत सारे लोग बहस करते ना, आप नूर है, आप इंसान नहीं है। तो यहाँ पर क्लियरली बताया जा रहा है 110 आयत सूरतुल कहफ, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा। तो बोल रहे हैं मैं बशर हूँ, लोगों के जैसा, एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हूँ, मिस्लुकुम तुम्हारे जैसा, यूहा इलैया, लेकिन आप पे वही की जाती है, अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद, और अल्लाह ताला एक है, मेरे जानिब वही की जाती है कि सबका माबूद सिर्फ एक ही माबूद है। तो जिसे भी अपने परवरदिगार से मिलने की आरजू हो, उसे चाहिए कि नेक अमल करे, अपने परवरदिगार की इबादत में किसी को भी शरीक ना करे। अब ये सूरतुल कहफ यहाँ पर एंड हुई। अब सूरतुल मरियम के बारे में थोड़ा सा डिटेल देखते हैं। सूरतुल मरियम ये मरियम अलैहिस्सलाम का भी वाक़या आएगा और ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में 110 आयतें हैं, और ये मक्की सूरत है। और मक्की सूरतों में जैसा कि अल्लाह की वहदानियत बयान की जाती है, तो ये फर्स्ट ऑफ दो सूराज है रिवील किए थे थर्ड स्टेज टू फिफ्थ स्टेज। ये क्या था, 10th ईयर था प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का में, और प्रोसिक्यूशन बहुत ज्यादा था मुसलमानों में और सिवियर था। और फिर यहाँ पर बताया जाता कि इसमें जो हम देखेंगे डिटेल, यहाँ पर जो सूरतुल मरियम के बारे में बताना था, मेरा पेज एकदम से टर्न हो गया, तो आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। तो इसमें है 98 आयतें हैं, आई एम रियली सॉरी, फॉरगिव मी फॉर दैट, अल्लाह मुझे माफ करे। ये मक्की सूरत है और 98 आयतें हैं, और इसमें बताया गया कि ये माइग्रेशन टू हबशा ड्यूरिंग द थर्ड स्टेज ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रेजिडेंस एट मक्का। और इसमें बताया गया कि ये जो ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में डिटेल आएगा, मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में, ईसा अलैहिस्सलाम और प्रॉफिट इब्राहिम और लाइफ ऑफ द बिलीवर्स क्या है, वो सारी चीजें इसमें मेंशन किए जाएंगे। और इसकी जो आयतें हैं ना, एक अलग ही इसमें रिदम रहेगा। आप गौर करना, अगर आप मेमोराइज कर रहे हैं तो आप इसमें जानते होंगे कितना अच्छा मजा आता है जब आप ये मेमोराइज करते हैं। सूरतुल मरियम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और शुरू होते हुरूफ मुक़त्तात, और अक्सर हुरूफ मुक़त्तात के बाद किताब की बात होती है, अक्सर, नॉट एवरी टाइम। काफ हा या आइन स्वाद, जिक्र रहमती रब्बिका अब्दहु ज़करिया। अब यहाँ पर ज़करिया अलैहिस्सलाम की बात हो रही, ये है तेरा परवरदिगार की उसकी मेहरबानी का जिक्र जो उसने अपने बंदे ज़करिया पर की थी। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। सूरतुल मरियम आयत नंबर 2 कर रहे हैं हम। जबकि उसने अपने रब से चुपके चुपके दुआ की थी, इज़ नादा रब्बहु निदान खफिया। हम भी क्या करते हैं, खामोशी से, चुपके चुपके, क्वाइटली, सीक्रेटली। हमारे दिल में क्या है, हम किसी को बताते, किसी को भी नहीं बताते, हमारी क्लोज फ्रेंड को भी नहीं बताते, पेरेंट्स को भी नहीं बताते। वो जो हमारी दुआ रहती है वो आपके और अल्लाह के बीच में। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम भी चुपके चुपके दुआ करें, क़ाल रब्बी इन्नी, कि ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी हड्डियां कमजोर हो गई हैं और सर बुढ़ापे की वजह से भड़क उठा है, लेकिन मैं कभी भी तुझसे दुआ करके महरूम नहीं रहा। सुभान अल्लाह, इवन दो ही इज प्रेजेंटिंग हिमसेल्फ कि उनके अंदर क्या क्या चेंजेस आ गए, लेकिन ही इज सेइंग के वलम अकुम बिदुआई का रब्बी शकिया, शकिया नहीं हुआ, मैं कभी भी डेस्पेयर नहीं हुआ आपसे दुआ करके। मतलब ही इज कंप्लीटली, उनके अंदर एक उम्मीद है। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम बोल रहे हैं मेरे बोन्स वीक हो गए, मेरी बॉडी ऐसी हो गई, और मेरे हेयर भी क्या हो गया, वाइट हो गए। तो इट मीन्स ही इज कंप्लीटली प्रेजेंटिंग हिमसेल्फ इन फ्रंट ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह ताला देखिए मैं वीक भी हो गया, बूढ़ा भी हो गया, बट ही वांट औलाद। तो देखिए कभी भी औलाद से जो हम दुआ करते हैं ना, औलाद के लिए दुआ भी करना, साथ में हलाल मीन्स अडॉप्ट करना है फर्टिलिटी ट्रीटमेंट पे। लेकिन रिमेंबर करिए कि दुआ के साथ हलाल ट्रीटमेंट, मतलब डोनर एग और डोनर स्पर्म नहीं कर सकते, फॉरबिडन है, हराम है वो चीज। और हलाल मीन्स क्या है, हस्बैंड वाइफ ही, मतलब वो जो भी ट्रीटमेंट रहेगा उन्हीं के थ्रू, उन्हीं के एग्स, उन्हीं का जो स्पर्म रहेगा।
ہاں آپ کو اس کو انہینس کرنے آپ فرٹیلیٹی جیسا IVF ہے n نمبر آف ٹریٹمنٹس ہیں وہ کر سکتے ہیں، وہ انجیکشنز وغیرہ سب لے سکتے ہیں، میں اپنے سے نہیں کہہ رہی ہوں، میں نے اس کو فائنڈ آؤٹ کیا ہے اسلام کی وجہ پہ، وہ چیز کر سکتے اڈاپٹ کر سکتے مینس، لیکن اٹ شوڈ بی بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف، کوئی اور لوگوں کا نہیں، ڈونر وغیرہ منع ہے۔ مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت والوں کا ڈر ہے، میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا فرما۔ تو اب یہاں زکریا علیہ السلام بول رہی ہیں کہ میں تو اتنا اولڈ ہو گیا، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ میں جب میری ڈیتھ ہو گئی تو پھر اس کے بعد کوئی تو ہے نا دین کا کام کرنے کے لیے۔ ان کو یہ نہیں تھا کہ اچھا میں میری ڈیتھ ہو گئی تو میرے پاس اتنی جائیداد ہے، اتنا، یہ چیز نہیں تھی۔ وہ حریص تھے کہ ان کا ایئر کیوں چاہیے، ان کو وارث کیوں چاہیے کہ دین کا کام کنٹینیو ہو، اینڈ ہی از پریزنٹنگ ہمسیلف کہ دیکھو میری بیوی بھی بانجھ ہے۔ اچھا یہاں پر بیوی بانجھ نیسیسری نہیں ہے کہ ہمیشہ بیوی بانجھ ہو، تو ہسبینڈز بھی جو ہے نا تھوڑا سا نرمی لانا چاہیے اپنی طبیعت میں، اگر ان کے اندر کوئی پرابلم ہے کچھ ہے جا کے بتانا چاہیے، یہ نہیں کہ عورتیں پاگل ہو جا رہے ہیں اپنا ٹریٹمنٹ کرا کرا کے، تو آدمیاں بھی تھوڑا سا اپنے اوپر دھیان دینا چاہیے اور جا کے بتانا چاہیے، دیر از نتھنگ رانگ آدمی میں ہو مسئلہ یا عورت میں، لیکن یہ نہیں سوچنا کہ صرف عورت میں مسئلہ ہو، آدمی میں بھی ہو سکتا، ہر دو جا کے بتانا چاہیے اور ٹریٹمنٹ کرانا چاہیے، یہ نہیں کہ بیچاری عورت پریشان ہو جا رہی۔ تو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ میری بیوی کا ایسا پرابلم ہے لیکن مجھے وارث چاہیے۔ اب پھر اس کے بعد بول رہے کہ جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب کے خاندان کا بھی جانشین، اور میرے رب تو اسی مقبول بندہ بنا لے۔ اے زکریا ہم تجھے ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں۔ تو اب کیا بول رہے ہیں کہ ایک بچے کی خوشخبری دے رہے ہیں۔ جیسے ہی زکریا علیہ السلام دعا کرے ان کی دعا قبول ہو گئی، اور ہم نے دیکھا سورۃ آل عمران میں جب مریم علیہ السلام فروٹس کھا رہے تھے تو ہی آسک کہ فروٹس تمہارے پاس کہاں سے آئے، تو وہ کیا بولے تھے مریم علیہ السلام کہ یہ میرے رب کی طرف سے۔ تو جب ہی کیا کرے زکریا علیہ السلام محراب میں دعا کرے، تو ہم بھی حریص ہونا چاہیے، دعا کی اپرچونٹی کبھی بھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ بارش ہو رہی، اب جب ہم روزہ کھولنے کے، جب تہجد کے ٹائم، سحری کے ٹائم، ہر وقت دعا دعا دعا، اور پر امید ہو کے دعا کرنا چاہیے۔ اے زکریا ہم تجھے ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے۔ اب دیکھیے 2 تھنگس دے دیے یہاں پر، بول رہے ہیں کہ تمہارا کو ایک بیٹا ہوں گا، بوائے ہوں گا، خوشخبری، اور اس کا نیم بھی رکھ دیے اللہ تعالیٰ یحییٰ، اس سے پہلے کس کو بھی نہیں دیے یہ نام، یحییٰ ہے، ہم نے اس سے پہلے اس کا ہم نام کسی کو بھی نہیں بنایا، مطلب اللہ تعالیٰ ان کا نیم بھی رکھ دیے، بول رہے ہیں کہ اس سے پہلے کس کو بھی ہم یہ نیم نہیں دیے تھے۔ زکریا علیہ السلام کہنے لگے میرے رب میرے یہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ اور میں خود بڑھاپے کی انتہائی کو پہنچ چکا ہوں۔ تو ان لوگ مطلب ایک بات وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کیسا ہو سکتا کہ میں اتنا اولڈ ہو گیا پھر میرے پاس اولاد کیسا ہوں گی، اور میری وائف تو بانجھ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھیے اللہ تعالیٰ کے پاس خزانے ہیں، پہلے کے اس میں ہم جو پریویس آیت میں آیت نمبر 7 میں کیا دیکھے کہ ان کی دعا ایکسپٹ ہوگی اور اللہ تعالیٰ ان کو آنر کرے، گڈ نیوز دے دیے، ان کو بیٹے کی بشارت دیے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کا نام بھی دے دیے۔ اب آیت نمبر 8 میں کیا بول رہے ہیں کہ ہی واز اسٹانشڈ، امیز ہو گئے، انہوں بہت خوش ہو گئے ایک دم سے، کبھی اپن ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے، وہ چیز مل گئی تو کتنی خوشی ہوتی، تو بہت زیادہ ہیپی ہو گئے۔ جیسا کہ میں چھوٹے والے بچوں کو پڑھا رہی تھی تو بچے کہنے لگے اچھا آپ اتنے اولڈ ہے تو ان خیال کیسا رکھیں گے، مطلب دے آر آسکنگ، مطلب بچوں کی اتنی سوچ یہ رہتی نا، اچھا اتنے اولڈ ہے تو انہوں بیبی کو کیسا خیال رکھیں گے، تو میں بولی کہ گرینڈ پیرنٹس نہیں رکھتے اپنے بچوں کا خیال، تو ہاں رکھتے، تو نہیں پھر بھی انہوں پریگننٹ ہو گئے تو اتنی پریگننسی کیسا اٹھائیں، مطلب جو چھوٹے والے بچے رہتے ہیں نا تھوڑا ان کے مائنڈ میں ڈفرینٹ کوسچنز آتے، تو بس اللہ تعالیٰ معجزہ کرنے والا ہے نا، اللہ تعالیٰ پریگنینسی بھی کا، اور اللہ تعالیٰ مطلب بولے کہ میں دے رہا ہوں، دیٹس اٹ، جو مینشن کیا ہوا ہے اتنا ہی، ہم اتنا ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے نا، بچے تو ڈفرینٹ کوسچنز آسک کرتے ہیں آپ سے، تو مطلب اولڈ ایج میں اولاد مل رہی اور ایک خوشی کی بات ہے، ارشاد ہوا کہ وعدہ اسی طرح ہو چکا، تیرے رب نے فرما دیا ہے کہ مجھ پر تو یہ بالکل آسان ہے، اور تو خود جب کہ کچھ نہ تھا میں تجھے پیدا کر چکا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں تم کچھ بھی نہیں تھے، نتھنگ تھے، کہ پھر میں تم کو پیدا نہیں کیا، ویسے ہی، اور ہم دعا کرنا چاہیے ربی حبلی من الصالحین،
रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, और ये दुआएं जो औलाद के लिए हम हमेशा करना चाहिए, पूरी उम्मीद के साथ दुआ करना चाहिए। देखिए, अगर आप समझ रहे हैं अपैरेंटली दुआ कबूल नहीं हो रही, लेकिन क्या मालूम है अल्लाह ताला आपके लिए क्या प्लान करे। अल्लाह ताला तो बेहतरीन प्लानर है। या तो दुआ यहीं पर कबूल हो जाती, नहीं हो रही तो आपके कितने परेशानियां दूर हो रही, और नहीं तो आप ये देखिए कि अल्लाह ताला उसकी जगह आपसे क्या-क्या यूटिलाइज़, मतलब आपको बेहतरीन तरीके से इस दुनिया में कुछ काम के लिए भेजे होंगे। ज़रूरी नहीं हर इंसान को औलाद हो जाए। अगर किसी के लिए टाइम लग रहा औलाद होने के लिए, हो सकता है उनसे कोई टास्क लेना चाह रहे हैं अल्लाह ताला, और हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए और लगे रहना चाहिए कि अपनी जान मारना है नेकी के कामों में, और कोशिश ये करना चाहिए कि अपने भाई-बहन के बच्चे हैं, अपने ससुराली है, तो उनका भी हम अच्छे से मोहब्बत, प्यार रहना चाहिए। एक चीज़ का मुझे बहुत ज़्यादा फ़ील होता कि जब बच्चे नहीं होते ना, बाज़ लोगों में एक हेट्रेट आता, नेवर, अंदर मोहब्बत रहना चाहिए। बच्चे कैसे हैं, एक फूलों की तरह है, इतने प्यारे हैं, तो उनके लिए हमेशा मोहब्बत और प्यार, कभी भी उनके लिए ऐसी बात नहीं सोचना चाहिए कि अगर मैं देखी कि बाज़ लोगों का बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है उनका दिल, और उन लोग हेट करना शुरू करते हैं और बोलते हैं कि ऐसा नहीं, लव रहना चाहिए हमेशा। इरशाद हुआ कि वादा इसी तरह हो चुका, तेरे रब ने फरमा दिया है कि मुझ पर तो बिल्कुल आसान है, तू खुद जबकि कुछ ना था, मैं तुझे पैदा कर चुका। कहने लगे मेरे परवरदिगार, मेरे लिए कोई अलामत मुकर्रर फरमा दीजिए। इरशाद हुआ कि तेरे लिए अलामत ये है कि बावजूद भला चंगा होने के तो 3 रातों तक किसी शख्स से बोल ना सकेगा। तो बोले कि कोई साइन बता दीजिए कि क्या होगा। तो अल्लाह ताला बोले, इवन दो यू आर साउंड एंड सेफ, आप अच्छे हैं, लेकिन सलासी लयालिन क्या होगा कि आप बात नहीं करेंगे, सिर्फ साइन लैंग्वेज से बात करेंगे। और क्या करेंगे उसके अलावा, अब जकरिया अलैहिस्सलाम अपने हुजरे से निकलकर अपनी कौम के पास आकर उन्हें इशारा करते हैं कि तुम सुबह व शाम अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करो। तो अब क्या करना है, सुबह और शाम तस्बीह बयान करना है। तो तस्बीह की बहुत इंपॉर्टेंस है। स्पेशली देखिए, अब रमज़ान के टाइम में तो हम बहुत ज़्यादा ये चीज़ यूटिलाइज़ करते हैं तस्बीह का, लेकिन नॉर्मली भी हम तस्बीह करना चाहिए। एक तो सुबह शाम के दुआएँ हैं, और जो नमाज़ के बाद हम ज़िक्र करते, और वैसे भी हम तस्बीह करते रहना है। तो आप सोच लीजिए कि अच्छा ये टाइम मुझे ये तस्बीह करना है। अब समझिए ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका पढ़ रहे हैं, या सुब्हान अल्लाहि व बिहम्दिही, या छोटे-छोटे जो दुआएँ हैं वो मेमोराइज़ कर लीजिए, चलते-फिरते दुआएँ पढ़िए। और कोई दुआ भी ना बगैर ट्रांसलेशन के नहीं, क्योंकि आपके अंदर एक फर्म डिटर्मिनेशन आ जाता, अच्छा मैं ये मांग रही हूँ, मैं ये पूछ रही हूँ अल्लाह से बेग करना चाहिए। तो दुआओं के हरीस होना चाहिए, और दुआ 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 हर तरह की, दो तरह की दुआएं रहते। तस्बीहात भी क्या है, एक क्या है कि अब जैसा कोई तकलीफ हो रही तो अपन उसके लिए एक दुआ पढ़ते ना, और दूसरी क्या है, अल्लाह की हम्दो सना, हर उसमें अल्लाह ताला की हम्दो सना है, लेकिन आप इसका एहतिमाम करना चाहिए। तो सुबह शाम जिक्र करना है, जब भी आपको नेमत मिल रही, जिक्रों का बहुत ज़्यादा अहमियत है। हम बहुत ज़्यादा जिक्र तस्बीह, अब ज़रूरी नहीं है हाथ में तस्बीह पढ़ के ही तस्बीह करना है, या वो जो आजकल डिजिटल तस्बीह, वो भी ज़रूरत नहीं है। उंगलियां जो है, हमारे पोर काउंट होंगे आखिरत में, तो हम चाहते हैं ना हमारे पोर काउंट हो। ए याहिया, मेरी किताब को मजबूती से थाम ले। अब याहिया अलैहिस्सलाम के बारे में जो कैरेक्टरिस्टिक है उनके बारे में बयान किया जा रहा, आयत नंबर 12 सूरतुल मरियम। हमने उसे लड़कपन ही से दानाई अता फरमाई, उनके अंदर दानाई है, और अपने पास से शफकत और पाकीज़गी भी, वो परहेजगार शख्स थे। मतलब जो याहिया अलैहिस्सलाम है वो बहुत प्योर है, और उनके अंदर फियर ऑफ अल्लाह भी है, और अपने माँ बाप से नेक सुलूक करने वाला था, वो सरकश और गुनहगार ना था। तो अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि जब्बारिन असिया, देखिए ऐसी ही आएंगे आयतें, जिसिया, अतिया, तकिया, बहुत ही ब्यूटीफुली इसका मतलब रिदमिक है ये आयतें बहुत ज्यादा। और अपने माँ बाप से नेक सुलूक करना, तो हमारा भी काम है कि अपने पेरेंट्स के साथ नेक सुलूक करना, और सिर्फ नॉट ओनली पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, इवन अपने इन लॉज के साथ। वो सरकश और गुनहगार ना था, और उस पर सलाम है जिस दिन वो पैदा हुआ, जिस दिन वो मरे, और जिस दिन वो जिंदा करके उठाया जाए। इस किताब में मरियम का भी वाकया बयान कर, जबकि वो अपने घर के लोगों से अलहदा होकर मशरिक की जानिब आई, और उन लोगों की तरफ से पर्दे कर लिया। फिर हमने उसके पास अपनी रूह जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा, बस वो उसके सामने पूरे आदमी बनकर जाहिर हुए।
اب یہاں پر آیت نمبر 17 میں مریم علیہ السلام بہت رائچیس تھے اور ان کو حیا بہت زیادہ ان کے اندر ماڈیسٹی تھی. جب اینجل اپیئر ہوئے مین کے فارم میں تو انہوں ایک دم سکیئرڈ ہو گئے، ڈر گئے انہوں، کیونکہ وہ پردے کے پابند تھے نا، تو پریشان ہو گئے. یہ کہنے لگی میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں اگر تو کچھ بھی اللہ سے ڈرنے والا ہے. سو ایک دم سے پریشان ہو کے بولے کہ نہیں میں رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، مطلب ہاؤ کم، کیسا آ گئے نا کوئی. تو وہ پریشان ہو گئے تھے، مطلب وہ بہت چیسٹ وومن تھے، پاکیزہ عورت تھے وہ. اس نے جواب دیا کہ میں تو اللہ کا بھیجا ہوا قاصد ہوں، تجھے ایک پاکیزہ لڑکا دینے آیا ہوں. تو بول رہے کہ میں تمہارے لیے ایک غلامن زکیہ، ایک پاکیزہ غلام، چھوٹا بچہ. کہنے لگی بھلا میرے یہاں بچہ کیسے ہو سکتا ہے، مجھے تو کسی انسان نے ہاتھ تک نہیں لگایا اور نہ میں بدکار ہوں. تو she was saying آیت نمبر 20 سورۃ المریم کر رہے ہیں، جز نمبر 16. تو مریم علیہ السلام ایک دم سے پریشان ہو گئے، بول رہے کہ ولم یمسسنی، مجھے تو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگایا، بشرن، تو میری اولاد کیسا ہو سکتی ہے اور میں تو چیسٹ وومن ہوں. تو وہ ایک دم سے پریشان ہو گئی. دیکھیے یہ اللہ کی ٹیسٹ ہے. جب زکریا علیہ السلام بوڑھے ہو گئے، جب اولاد مانگے تو ان کو اولاد ملی. یہاں اولاد مانگے نہیں مریم علیہ السلام، لیکن مریم علیہ السلام سے کام لینا تھا، عیسیٰ علیہ السلام کو بورن کرنا تھا. اللہ کی اس میں مشیت ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہتے وہ کرتے. تو اب وہ پریشان ہو کے پوچھے. اور دیکھیے ولم یمسسنی کیا ہے، کوئی بھی بات قرآن میں ایسی نہیں آتی کہ ایک ہسبینڈ وائف کا جو ریلیشن شپ رہتا ان دیٹ فارم یہ بات ہو رہی ہے کہ کوئی میرے کو ٹچ نہیں کرے، مطلب وہ بات ہے. تو بول رہے ہیں کہ کوئی بھی مجھے ٹچ نہیں کرے تو کیسا ہو سکتا، کیسا اولاد ہو سکتی. اس نے کہا بات تو یہی ہے، لیکن تیرے پروردگار کا ارشاد کہ وہ مجھ پر بہت ہی آسان ہے، ہم تو اسے لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں گے اور اپنی خاص رحمت، یہ تو ایک طے شدہ بات ہے. بول رہے ہیں کہ دس از لائک طے شدہ بات ہے، اٹس گونا ہیپن. آیت نمبر 22 سورۃ المریم. بس وہ حمل سے ہو گئی، مطلب وہ پریگننٹ ہو گیا، فلی پریگننٹ ہو گیا، اور اسی وجہ سے وہ یکسو ہو کر ایک دور کی جگہ چلی گئی. اب کیا ہے، ایک فار اوے پلیس پہ چلے گئے تھے انہوں. اب وہ کیسا رہتا، پریگنینسی میں اتنے فوبیا ہوتے، اتنا ڈر بھی رہتا، اور وہ بھی کوئی بھی نہیں ہے ان کو ہیلپ آؤٹ کرنے، اور اچانک کوئی ٹچ بھی نہ کرے، وہ پریگننٹ ہو گئے. پھر درد سہے اس کا ایک کھجور کے، اب وہ حمل ہو گئے اور اس کے وجہ سے اب وہ پریشان بھی ہے، تھوڑا فیل بھی کر رہے ہیں. ایک کھجور کے درخت کے نیچے لے آئے، بولی کاش میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی اور لوگوں کی یاد سے بھی بھولی بسری ہوتی. اب کیا ہوا، ایک کھجور کا تنا تھا، اس میں انہوں ہائڈ ہو گئے ایک مانے میں، اور وہاں پر اب ان کو بہت تکلیف ہو رہی. اب پریگنینسی کا پینس کیسے رہتے، اتنا مطلب ایک جان جا کے جان آئی جیسی بات ہے. تو شی واز سیئنگ کہ اچھا ہی ہوتا کہ میں مری جاتی، بیکاز شی واز سو امبیرسڈ. انہوں سوچ رہے اچھا مجھے کوئی ٹچ نہیں کرے، میرے کو اولاد ہونے والی ہے. اور پھر پریگنینسی میں نا آپ کو بہت زیادہ ایک اسٹریس بھی ہوتا، ان دیٹ سینس آلسو وہ کہہ رہی ہیں. اب یہاں پر کیا ہوا، جب پریگنینسی کے پینس آ رہے ہیں تو وہ آرام سے وہ پینس بھی لے سکتے، ان کی فائنلی ان کا اولاد بھی ہو جائیں گی، اینڈ آلسو وہ ہائڈ بھی ہو جائیں گے وہ پورے کھجور کے درخت میں. اتنے میں اسے نیچے سے ہی آواز دی کہ ازردہ خاطر نہ ہو، تیرے رب نے تیرے پاؤں تلے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے. بولے کہ ڈونٹ وری، ایک تمہارے لیے ایک واٹر سٹریم بھی ہے تمہارے پاؤں کے نیچے. تو اب مریم علیہ السلام کے لیے ایک اینجل بول رہے کہ نہیں ڈونٹ وری، تم سیڈ مت ہو جاؤ، تمہارے لیے پانی بھی ہے. دیکھیے ہم کو نہ پانی اور کھانا تو کچھ چاہیے نا، کوئی بھی نہیں ہے، لیکن اینجلز اللہ تعالیٰ کیسا ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں ان کو. آیت نمبر 25. اور اس کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلاؤ. اب یہ نہیں بولے کہ میں پلیٹ میں تمہارے کو منو سلوا جیسا دے دیتے ویسا دے دوں گا. اللہ تعالیٰ بولے کچھ کام کرو، تھوڑا تنا ہلاؤ کھجور کے درخت کو، یہ تیرے سامنے ترو تازہ پکی کھجوریں گر جائیں گی. جیسا رتابا بولتے نا، ایک دم ہی نرم والی اچھی کھجوریں، نام بھی رکھتے نا ہم رتابا بول کے. تو یہ بول رہے ہیں کہ ایک تازی اور پکی کھجوریں گریں گے. تو کھجور کیا ہے، بہت اچھا نریشمنٹ ہے ایک پریگننٹ عورت کے لیے. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ پہلے کیا کرے، واٹر سٹریم پرووائڈ کر دیے، بولے کہ تمہارے پیر کے نیچے پانی ہے پینے کے لیے، اینڈ آلسو اب کھانے کے لیے کچھ چاہیے تھا نا. تو ایک کمپلیٹ غذا ہے کھجور بھی. کبھی جب ہم سحری میں اٹھتے نا، سٹارٹنگ کے ہمارے روزے بہت مشکل رہتے، کھانا دل نہیں چاہتا، کچھ چبانا تو دور کی بات ہے، کچھ پینا بھی دل نہیں چاہتا. تو
ये आसान हो जाता। अगर खजूर और दूध आप यूज करो ना बहुत आसानी से, मतलब च्यू करना तो पड़ता, लेकिन ये नरिशमेंट है, गुड है अपनी हेल्थ के लिए, और स्पेशली प्रेगनेंसी के बाद भी गुड है। तो ये खाए, और मतलब खजूर को, लेकिन कुछ काम भी दिए उनको, टास्क भी दिए अल्लाह ताला कि नहीं तुम खजूर का दरख्त खिलाओ। तो अब इसका मतलब नहीं है प्रेगनेंसी कोई बीमारी नहीं है, थोड़ा उसमें हिलना चाहिए, काम काज भी करना चाहिए, तो गुड फॉर हेल्थ रहता हुआ। अब चैन से खा पी और आंखें ठंडी रख। अगर तुझे कोई इंसान नजर पड़ जाए तो कह देना कि मैंने अल्लाह रहमान के नाम का रोजा मान रखा है। तो क्या है, इन्हीं नजर तुली रहमानी सौमन, ये सौम का जो वर्ड आया ना, हम ज्यादातर ये रिफर भी करते, देखिए जो रमजान में सौम चुप्पी का रोजा पहले रखते थे, तो यहाँ पर वही आयत आयत नंबर 26। तो मरियम अलैहिस्सलाम को बोल दिए, अल्लाह ताला इंस्ट्रक्ट कर दिए कि अब तुमसे कोई भी कुछ पूछते ना तो बोलना कि तुम रहमान के लिए जो है चुप्पी का रोजा रख रहे हैं, मतलब खामोश रहते। और अब ये ना चुप्पी का रोजा बहुत सारे रिलीजन में पास लोग रखते, उनके अंदर ये रहता कि ये करने से ऐसा होगा, वो करने से ऐसा होगा, लेकिन हमारे पास ऐसा नहीं था। मतलब ये एक पर्टिकुलर टास्क के लिए मरियम अलैहिस्सलाम को बोल रहे हैं, जैसा जकरिया अलैहिस्सलाम को भी क्या बोले, 3 days आप बात मत करो, खाली साइन लैंग्वेज। लेकिन यहाँ मरियम अलैहिस्सलाम को क्यों कह रहे हैं, क्योंकि लोग क्या करेंगे, हम उनसे सवाल पूछेंगे। तो बेस्ट तरीका क्या है, जब ऐसे कोई चीज क्या होता, कभी आप ना ऐसी कोई चीज हो जाती जिसका आपको जवाब दे के भी लोगों को सेटिस्फाई नहीं कर सकते, इजंट इट? सो बेहतर है कि हम खामोश रहे। तो और बोले कि मैंने चुप्पी का रोजा रखा है, मैं आज किसी शख्स से बात ना करूंगी। लाइक शी वॉज क्वाइट, क्योंकि ना बोलते ना खामोशी हजार बातों को, परेशानियों को दूर कर देती, नो दैट्स हाउ इट वाज। तो ईसा अलैहिस्सलाम को लिए हुए वो अपनी कौम के पास आई। अब वो बेबी बॉर्न हो गए, अब उन्होंने हाथ में ले लेके आए अपनी कौम के पास। सब कहने लगे, मरियम तूने तो बड़ी बुरी हरकत की है। ए हारून की बहन, ना तो तेरा बाप बुरा आदमी था और ना तेरी माँ बदकार। नाउ यू नो पीपल आर ब्लेमिंग, एक्यूज कर रहे हैं उनको बगैर कोई सोचे समझे। हमारे अंदर ये आदत रहती, लोगों के अंदर क्या है, बगैर सोचे समझे एक्यूजेशन कर रहे हैं। मरियम ने अपने बच्चे की तरफ इशारा किया। सब कहने लगे, लो भला हम गोद के बच्चे से बात कैसे करें। सो दे वर सेइंग कि हाउ इज इट पॉसिबल, इतना छोटा बेबी कैसा बात करेंगे। तो ये ईसा अलैहिस्सलाम बात कर रहे थे और एक बेबी बात कर रहा था। तो बच्चा बोल उठा कि मैं अल्लाह ताला का बंदा हूँ। तो इन्नी अब्दुल्ला, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब अता फरमाई और मुझे अपने पैगंबर बनाया है। तो उनका टास्क जो है अल्लाह ताला उनको असाइन करे वो भी बता दिए कि मुझे किताब दिए और मुझे अपने पैगंबर बनाए हैं अल्लाह ताला, और उसने मुझे बाबरकत किया है जहां भी मैं हूँ, और उसने मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म दिया है जब तक भी मैं जिंदा रहूं। आयत नंबर 31 सूरतुल मरियम में बता रहे हैं कि देखिए मुझे क्या करना है, कि नमाज कायम करना है और ज़कात देना है जब तक मैं हूँ। तो ये चीज मेंशन की गई आयत नंबर 32 सूरतुल मरियम। और उसने मुझे अपनी वालदा का खिदमत गुजार बनाया। तो क्या है, माँ बाप क्या है, उनका हम टेक केयर करना रहता, तो उनकी वालदा के बारे में, और माँ का बहुत बड़ा दर्जा है, 3 times माँ आया, फिर उसके बाद वालिद साहब का। तो माँ की खिदमत गुजार बनाया और मुझे सर्कस और बदबख्ती नहीं किए, और मुझ पर मेरी पैदाइश का दिन और मेरी मौत का दिन और जिस दिन के मैं दोबारा जिंदा खड़ा किया जाऊंगा, सलाम ही सलाम है। ये है सही वाकया ईसा इब्ने मरियम का। यही है वो हक बात जिसमें लोग शक व शुबा में मुब्तला है। तो सम पीपल क्या है, उन लोग शक कर रहे हैं अल्लाह ताला के लिए औलाद का होना लायक नहीं। अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं है, अल्लाह ताला की कोई औलाद नहीं है, अल्लाह एक है, वो तो बिल्कुल पाक जात है, सुबहानहू। तो अल्लाह ताला पाक जात है, वो तो जब किसी काम के लिए सर अंजाम देने का इरादा करता है तो उसे कह देता है कि हो जा, वो उसी वक्त हो जाता है। क्या है, फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकुन। तो कभी भी कोई भी टास्क अल्लाह ताला करना चाहते ना, इज़ा क़दा अमरन, कोई भी मैटर के बारे में बस कुन फ़यकुन, दैट्स इट, हो जाता। मेरा और तुम सब का परवरदिगार सिर्फ अल्लाह ताला बा। इन्ना अल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फ़अबुदूहु। देखिए हर प्रॉफिट्स आए, रसूल आए, बोले कि मेरी पूजा मत करो, बोले
اللہ تعالیٰ کو ایک مانو, اللہ تعالیٰ ہی ہے ایک. تو یہاں پر بھی آیت نمبر 36 سورۃ المریم میں یہی بتا رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام نے بولے کہ مجھے ٹرینیٹی بنا لو, پھر یہ فرقے آپس میں اختلاف کرنے لگے. بس کافروں کے لیے ویل ایک بڑے سخت دن کا حاضر ہے. تو آیت نمبر 37 میں بتا رہے ہیں ان کے لیے سخت ایک ٹرمنڈس ڈے رہے گا. آیت نمبر 38, کیا خوب دیکھنے سننے والے ہوں گے اس دن جب کہ ہمارے سامنے حاضر ہوں گے, لیکن آج تو یہ ظالم لوگ سری گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں. اب جو ظالم رہتے نا, اب ان لوگ اسی میں وانڈر بلائنڈلی کرتے رہتے, تو انہیں اس رنج و افسوس کے دن کا در سنا دو جب کہ کام انجام کو پہنچا دیا جائے گا اور یہ لوگ غفلت اور بے ایمانی میں ہی رہ جائیں گے. آیت نمبر 40 سورۃ المریم, خود زمین کے اور تمام زمین والوں کے وارث ہم ہی ہوں گے اور سب لوگ ہماری ہی طرف لوٹ کر لائے جائیں گے. اس کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کریے, بے شک وہ بڑی سچائی والے پیغمبر تھے. آیت نمبر 41 میں تو کیا بول رہے ہیں, صدیقاً نبیہ تھے. کون؟ ابراہیم علیہ السلام. جبکہ انہوں نے اپنے والد سے کہا, اے میرے ابا جان, آپ ان کی پوجا پاٹ کیوں کر رہے ہیں جو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں, نہ آپ کو کچھ بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں. تو بول رہے ہیں کہ انہوں کچھ فائدہ بھی نہیں دے سکتے, انہوں سن بھی نہیں سکتے, سمجھ بھی نہیں سکتے, پھر آپ ان کی پوجا کیوں کر رہے ہیں. دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا بولے, صدیق ہے بتائے. اب انہوں جب اپنے فادر سے بات کر رہے ہیں تو he was talking in a very pleasing manner, جیسے کہ بولتے ہیں نا loving daddy, so that's how he was saying. تو بات بھی کرے نا تو ایک loving way میں بات کرنا. either way whether you are بچے اگر disbelievers ہے یا ماں باپ disbelievers ہے, either way you have to be very nice. جیسا ہم بچوں کے لیے کیا سیکھتے سورہ لقمان میں, اے میرے پیارے بیٹے, اے میرے پیارے بچے, اور ویسی ہی ماں باپ کے لیے میرے پیارے ابا جان. پھر محبت ہم کس کے لیے ظاہر کریں گے, یہی تو رشتے ہیں جو آنر ہے, محبت ہے. میری مہربان ماں باپ, آپ دیکھیے میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس آیا ہی نہیں. سو ہی واز سیئنگ, دیکھیے میرے پاس جو علم ہے, نالج ہے, جو آپ کے پاس نہیں ہے, تو آپ میری ہی مانیں, میں بالکل سیدھی راہ کی طرف آپ کی رہبری کروں گا. تو وہ بول رہے ہیں کہ دیکھیے کہ میں آپ کو صراط سویہ کے طرف میں آپ کو ڈائریکٹ کروں گا. میرے ابا جان, آپ شیطان کی پرستش سے باز آ جائیے. تو بول رہے کہ جو آپ شیطان کی ورشپ کر رہے ہیں نا, ایسا مت کریے آپ, کیونکہ یہاں پر فرما رہے ہیں شیطان تو رحم و کرم والے اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی نافرمان ہے, سیاہ ہے, انہیں بہت ہی نافرمان ہے. ابا جان, مجھے خوف لگا ہوا ہے کہ کہیں آپ پر کوئی عذاب الہی نہ آ پڑے کہ آپ شیطان کے ساتھی بن جائے. تو بول رہے ہیں کہ آپ ایسا مت کریے, نہیں تو آپ کیا ہوں گا, شیطان کے ساتھی بن جائیں گے. آیت نمبر 46 سورۃ المریم. اس نے جواب دیا کہ اے ابراہیم, کیا تو ہمارے معبودوں سے روگردانی کر رہا ہے؟ سن, اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے پتھروں سے مار ڈالوں گا. جا, ایک مدت دراز تک مجھ سے الگ رہ. دیکھیے ایون دو ان کے بیٹے ہیں, he was talking so lovingly, لیکن یہ ریپریمینڈ کر رہے ہیں, ڈانٹ رہے ہیں, غصہ کر رہے ہیں, اور بدتمیزی سے بھی بات کر رہے ہیں, اور دھمکی بھی دے رہے ہیں. صرف الفاظوں سے نہیں بول رہے ہیں کہ پتھروں سے مار ڈالوں گا. کہا اچھا تم پر سلام ہو. تو اب ان کا جواب دیکھیے, قال سلام علیک, that's it. میں تو اپنے پروردگار سے تمہاری بخشش کی دعا کرتا رہوں گا, وہ مجھ پر حد درجے مہربان ہے. دیکھیے ایک جو اچھے خیالات کا انسان رہتا ہے نا, کب رہتا, جب وہ ریلیجیسلی نالج گین کرتا. ورلڈلی نالج کتنی ہے وہ بھی اچھا انسان سمجھدار بنتا, لیکن اسلامک نالج قرآن اور سنت سے. تو اب جو نالج نہیں گین کرتا اور جو گین کرتا فرق نہیں ہے. ان کے ابا جان کے پاس ریلیجیس نالج نہیں تھی, لیکن ابراہیم علیہ السلام کے پاس تھی. تو ان کا ایک the way of talk کتنا ہے, نرمی, محبت. تو ہر انسان میں جو قرآن پڑھتا اور سیکھتا نہیں, اور ہم سب الحمدللہ قرآن پڑھتے اور سیکھتے, تو ہمارے اندر ایک نرمی اور محبت. سامنے والا اگر بہت بدتمیزی بھی کر رہا, so we shouldn't do, we just can't afford to do it, کیونکہ حبطت اعمالہم ہو جائے گا.
کیا ہو جائیں گے؟ غارت ہو جائیں گے ہمارے، برباد ہو جائیں گے ہم وہ نہیں کرنا چاہتے. ایون دو دے آر ڈوئنگ رانگ ریلیجیسلی، لیکن ان کو اچھے سے سمجھانا ہے. میں تو تمہیں بھی اور جن جن کو تم اللہ تعالیٰ کی سوائے پکارتے ہو انہیں بھی سب کو چھوڑ رہا ہوں. تو ابھی کمپلیٹلی بول رہے ہیں میں ابینڈن کر رہا ہوں. آیت نمبر 48 میں ابراہیم علیہ السلام، دیکھیے پیرنٹس کی رسپیکٹ ہونا چاہیے، لیکن اب رسپیکٹ میں یہ نہیں ہے کہ انہوں شرائن لے کے جا رہے ہیں، درگاہ پہ جا رہے ہیں، خبر پرستی کر رہے ہیں، نیاز دے رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، ہاں میری سانس ختم کراتے تھے میں بھی کروں دس اینڈ دیٹ. نو، دیر از نو سچ تھنگ. آپ کو جب حق آ گیا باطل چلے گیا، بس انہیں بھی سب کو چھوڑ رہا ہوں. He said I'm leaving it. صرف اپنے پروردگار کو پکارتا رہوں گا. مجھے یقین ہے کہ میں اپنے پروردگار سے دعا مانگ کر محروم نہ رہوں گا. دیکھیے اللہ اکون بدعائی رب شقیہ، سیم ورڈ آیا، سیم زکریا علیہ السلام بھی بولے میں شقیہ نہیں ہوں گا، ڈسپیر نہیں ہوں گا، میں اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی شقیہ نہیں ہوں گا. تو کبھی بھی اللہ سے دعا کر کے ہم ڈسپیر نہیں ہوتے، مایوس نہیں ہوتے. جب ابراہیم علیہ السلام ان سب کو اور اللہ کے سوائے ان کے سب معبودوں کو چھوڑ چکا تو ہم نے انہیں اسحاق و یعقوب علیہ السلام عطا فرمایا اور دونوں کو نبی بنا دیا. تو اب یہاں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں اسحاق دیے، پھر یعقوب، نیکسٹ جنریشنز بھی بیان کر دیے، اور ان سب کو ہم نے اپنی بہت سی رحمت عطا فرمائی اور ہم نے ان کے ذکر جمیل کو بلند درجے کا کر دیا. اس قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی کر، جو چنا ہوا اور رسول اور نبی تھا. موسیٰ علیہ السلام کا ایوری جز میں آپ کو ان کا مینشن آئے گا موسیٰ علیہ السلام کا. اور نیکسٹ جو سورہ ہے وہ ڈیٹیل میں سورۃ الطٰہٰ. تو ذکر بھی جو چنا ہوا اور رسول اور نبی تھا، ہم نے اسے طور کی دائی جانب سے ندا کی اور راز گوئی کرتے ہوئے اسے قریب کر لیا. آیت نمبر 52، بَنَادَيْنَاهُ مِنْ جَانِبِ الطُّورِ. اور اب اللہ تعالیٰ ان کو پکار رہے اور اپنی خاص مہربانی سے اس کے بھائی کو نبی بنا کر عطا فرمایا. آیت نمبر 53، موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جب بھی آتا نا، ان کے بھائی کے بارے میں، ہارون علیہ السلام کے بارے میں مینشن کیا جاتا. تو ہم اولاد کے لیے کتنے بھی حریص ہو، لیکن ہمارے سبلنگس میں بھی بہت سارے رائچیس رہتے، تو ہم ان کے لیے نیک دعا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم مل کے اور نیکی کے کام کرے جیسا موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کرے. تو یہاں پر ان کے بارے میں بھی مینشن کیا جا رہا. اس کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ بھی بیان کر، وہ بڑا ہی وعدے کا سچا تھا اور تھا بھی رسول اور نبی. وہ اپنے گھر والوں کو برابر نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیتا تھا اور تھا بھی اپنے پروردگار کی بارگاہ میں پسندیدہ اور مقبول. آیت نمبر 56 سورۃ مریم. اور اس کتاب میں ادریس علیہ السلام کا بھی ذکر کر، وہ بھی نیک کردار پیغمبر تھے، ہم نے اسے بلند مقام پر اٹھا لیا. یہاں یہی وہ انبیاء ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے فضل و کرم کیا، جو اولاد آدم میں سے ہے اور ان لوگوں کی نسل سے ہے جنہیں ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں چڑھا دیا، اور اولاد ابراہیم و یعقوب سے اور ہمارے طرف سے راہ یافتہ اور ہماری پسندیدہ لوگوں میں سے ان کے سامنے جب اللہ رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی تھی یہ سجدہ کرتے اور روتے، گر گڑاتے، گر پڑتے. ہمارے اندر میں بھی یہی عاجزی رہنا چاہیے اور یہی ہمارے اندر ایک ہمبلنس ہونا چاہیے. اِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ آیاتُ الرَّحْمَٰنِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِیًّا. ہم سجدہ کرنا چاہیے. یہاں پر سجدہ تلاوت ہے. جب آپ ریسائٹ کر رہے ہیں از اے مسٹ آپ کو سجدہ تلاوت کرنا ہے. ہم یہ رننگ ٹرانسلیشن کر رہے ہیں، اگر آپ کریں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نہیں بھی تو اٹس بیٹر، اگر کر لیں تو بھی نہیں. اور قبلہ رخ کرے تو بہتر ہے، نہیں بھی اگر آپ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں، اور دعا بھی سجدے کی جو دعا. پھر ان کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہوئے کہ انہوں نے نماز ضائع کر دی اور نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے، سو ان کا نقصان ان کے آگے آ گیا. اب آیت نمبر 59 میں بتا رہے ہیں جو نفسانی خواہشوں میں پڑھ کے اپنی نمازیں ضائع کرنا. اب نمازیں ضائع کرنا کیا ہے؟ تو لوگ پوچھے کہ نماز نہیں پڑھنا کیا؟ نہیں، جو نماز ڈیلے کر کے پڑھنا، نماز کو ویسٹ کرنا ہے. اور نماز کے بارے میں ہم سے پوچھا جاتا کیونکہ ایک کافر اور مومن میں ڈفرنس کیا ہے؟ نماز.
तो हम नमाज की पाबंदी और सही वक्त पे पढ़ना है, नमाज को ज़ाया नहीं करना है, जल्दी जल्दी जैसा मुर्गी ठोंगे मारती वैसा नहीं। बावजूद उनके जो तौबा कर ले, ईमान लाए और नेक अमल करे, ऐसे लोग जन्नत में जाएंगे और उनकी जरा सी भी हक तलफी ना होगी। देखिए वहां पर अल्लाह ताला थोड़ा भी आपका हक डिमिनिश नहीं कर रहे हैं। दुनिया में तो बहुत ज्यादा डिमिनिश होता ना, कोई चीज भी हम करते, लोग तो बिल्कुल एक्नॉलेज नहीं करते, फॉरगेट कर देते। और अगर किसी के लिए हम जॉब कर रहे हैं, जॉब में भी क्या होता, आपका पे चेक थोड़ा बहुत कट हो जाता, टैक्सेस चल जाते, लेकिन अल्लाह ताला कुछ भी नहीं करेंगे, जरा भी उसमें कमी नहीं करेंगे। हमेश की वाली जन्नत, इट्स लाइक हमेशा। और जन्नतुल अदन है ये। और बोल रहे हैं जन्नतों में जिनका गैबाना वादा अल्लाह मेहरबान ने अपने बंदों से किया है, बेशक उसका वादा पूरा होने वाला है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि गैबाना में वादा किया, इन्नहु काना वादहु मतिया, ये फुलफिल होने वाला है। वो लोग वहां कोई लघु बात ना सुनेंगे। अब क्या है लघु बात, क्या है, कोई भी ऐसी बात से आप हर्ट हो जाते, बेकार के बातें रहते, कितनी भी अच्छी पार्टी में जाओ, कोई अच्छी दावत भी खाओ, लेकिन कोई ऐसी बात ना आपको बहुत ही फील बैड कराती, तो कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ सलाम ही सलाम सुनेंगे। उनके लिए वहां सुबह शाम उनका रिस्क होगा। ये है वो जन्नत जिसका वारिस हम अपने बंदों में से उन्हें बनाते हैं जो मुत्तकी है। अब इसकी की थिंग क्या है, प्री रिक्विजिट क्या है, मन काना तकिया। और हम ये मुत्तकीन का हम पहले ही देख लिए, मुफलिहून के भी क्वालिटीज देख लिए। तो अब उसमें तकिया तकवा होना चाहिए, ये नहीं कि रमजान में तकवा हासिल करो और तकवा थ्रू आउट द ईयर, क्योंकि हमको स्ट्राइव हार्ड करना है जन्नत। हम बगैर तेरे हम बगैर तेरे रब के हुक्म के उतार नहीं सकते। हमारे आगे पीछे और उनके दरमियान की कुल चीजें उसी की मिल्कियत में है। तेरा परवरदिगार भूलने वाला नहीं है। बहुत सारे लोग समझते हैं ना, अल्लाह ताला थोड़ी हमारा डेटा याद रखेंगे, मतलब नॉन मुस्लिम्स की बात कह रहा हूँ कि उन लोग का इतना ही इंटेलेक्ट है। लोग बोलते हैं अच्छा अल्लाह ताला ऐसी, गॉड अल्लाह सुभान अल्लाह ताला है, वो खालिक मालिक और मुदब्बिर है, वो भूलने वाले नहीं है। और कोई चीज हैफेजट नहीं करे। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला आसमान का, जमीन का और जो कुछ उनके दरमियान है, सबका रब वही है। तो तू उसी की बंदगी कर और उसकी इबादत पर जम जा। क्या तेरा इल्म में उसका हम नाम हम पाला कोई और भी है? तो बोल रहे हैं कि कोई और है अल्लाह ताला के जैसा, कोई डियटी है? नो। इंसान कहता है कि जब मैं मर जाऊंगा तो क्या फिर जिंदा करके निकाल जाऊंगा। ये अक्सर लोगों में यही है कि हम मर के हड्डी हड्डी हो जाएंगे, पूरे डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे, फिर से हम खल्कुन जदीद या सफकोस हम उठाए जाएंगे। क्या ये इंसान इतना भी याद नहीं रखता कि हमने उससे पहले पैदा किया, हालांकि वो कुछ भी ना था, हम कुछ भी नहीं थे माँ के पेट में आने से पहले। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं क्या तुमको याद नहीं है, कुछ भी नहीं थे, फिर मैं नहीं बनाया? तेरे परवरदिगार की कसम, हम उन्हें और शैतानों को जमा करके जरूर जरूर जहन्नुम के इर्द गिर्द घुटनों का बल गिरे हुए हाजिर करेंगे। तो बोल रहे हैं कि जिसिया घुटनों के बल, तो जहन्नुम में ढकल दे रहे हैं। हम फिर हर हर गिरोह से उन्हें अलग निकाल खड़ा करेंगे। देखिए यहाँ पर गिरोह की बात हो रही, मतलब ग्रुप्स में बात हो रही, जो अल्लाह रहमान से बहुत अकड़े अकड़े फिरते हैं। तो अब हम जिसके साथ रहते ना उसी के साथ उठाए जाते। अगर हम सोशल मीडिया या कहीं फला गलत लोगों को फॉलो कर रहे हैं, उनके पीछे बेकार के टाइम स्पेंड कर रहे हैं, हम बच्चों को तो बोलते हैं, खुद कितना टाइम स्पेंड कर रहे हैं देखना चाहिए। वो कुछ भी काम आने वाले नहीं, हम उसी के साथ उठाएंगे हम जिसको फॉलो कर रहे हैं। फिर हम उन्हें भी खूब जानते हैं जो जहन्नम के दाखिल के ज्यादा सजावार है। आयत नंबर 71 सूरतुल मरियम, तुम में से हर एक वहां जरूर वारिद होने वाला है। ये तेरे परवरदिगार के जिम्मे खताई फैसला शुदा अमर है। मतलब अल्लाह ताला ये एक अमर है, ये होने वाला है, दैट्स इट। फिर हम परहेजगारों को तो बचा लेंगे। अब क्या है, जो परहेजगार है, जो अल्लाह से डरते ना, अल्लाह ताला क्या है उनको बचा लेंगे। और फिर हम परहेजगारों को तो बचा लेंगे और नाफरमानों को उसी में घुटनों के बल गिरे हुए छोड़ देंगे। फिर यहाँ पर बोल रहे हैं कि उनको जिसिया, घुटनों के बल उनको वहां पर छोड़ देंगे। जब उनके सामने हमारी रोशन आयतें तिलावत की जाती है तो काफिर मुसलमानों से कहते हैं बताओ हम तुम दोनों जमातों में से किसका मर्तबा ज्यादा है और किसकी मजलिस शानदार है। ये सारे सवाल क्यों कर रहे हैं?
کیونکہ ہیوملیٹ کرنے بیلیٹل کرنے کے لیے کر رہے ہیں. ہم تو ان سے پہلے بہت جماعتوں کو غارت کر چکے ہیں جو سزا سامان اور نمود میں ان سے بڑھ چڑھ گئے تھے. مطلب ایون دو ایسے پہلے کے جنریشنز تھے جس کو ہم کمپلیٹلی ڈسٹروائے کریں، ان کے پاس پوزیشنز تھا، اچھا تھا، ان کا سوشل سرکل تھا، سب تھا، پھر بھی کمپلیٹلی ڈسٹروائے کرے. کہہ دیجئے جو گمراہی میں ہو تو اللہ رحمان اس کو خوب لمبی مہلت دیتا ہے، یہاں تک کہ وہ ان چیزوں کو دیکھ لی جن کا وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی عذاب یا قیامت. اس وقت ان کو صحیح طور پر معلوم ہو جائے گا کہ کون برے مرتبے والا اور کس کا جتہ کمزور ہے. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں جب سائنس آف قیامت دیکھ لیں گے نا، جب ان کو ریئلائز ہو جائیں گا کہ کیا ہوگا، یعنی تو ڈیتھ آ جائیں گا. اور ہدایت یافتہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت میں بڑھاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں جو ہدایت میں ہے ان کو انکریز کر رہے ہیں. باقی رہنے والے نیکیاں تیرے رب کی نزدیک ثواب کے لحاظ سے اور انجام کے لحاظ سے بہت ہی بہتر ہے. یہ بیٹر ہے بول رہے ہیں. آیت نمبر 76 سورۃ المریم. کیا تو نے اسے بھی دیکھا جس نے ہماری آیتوں سے کفر کیا اور کہا کہ مجھے تو مال اور اولاد ضرور ہی دی جائے گی. مطلب لوگوں کو کیا ہے، یہ اپنے آپ میں سوچ لیتے کہ اچھا اللہ تعالیٰ میرے سے راضی ہے اور اللہ تعالیٰ دیں گے میرے کو. کیا وہ غائب پر مطلع ہے یا اللہ کا کوئی وعدہ لے چکا؟ تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ آسکنگ کیا ہے ان کو انسین کے بارے معلوم ہے کیا موسٹ مرسیفل سے کوئی پرومس لے لیے نو؟ ہرگز نہیں. یہ جو بھی کہہ رہے ہیں ہم اسے ضرور لکھ لیں گے اور اس کے لیے عذاب بڑھائے چلے جائیں گے. کیا ہے جیسا چولہا انکریز کرتے، کبھی دیکھے ہیٹ کو انکریز کر رہے ہیں، اوون کو انکریز کر رہے ہیں تو کتنی زیادہ ہیٹ ہو جاتی، تو ان کو عذاب کیا کرتے جا رہے ہیں، بڑھاتے جا رہے ہیں. یہ جن چیزوں کا کہہ رہے ہیں اسے ہم اس کے بعد لے لیں گے، اور یہ تو بالکل اکیلے ہی ہمارے سامنے حاضر ہوں گے. ہم سب کو آل الون ہی جانا ہے، کچھ بھی کوئی کارڈ بھی کام آنے والا نہیں، کچھ بھی نہیں. ایون ہمارے کلوتھس بھی نہیں رہیں گے ہمارے آنگ پہ، ویسے ہی رہیں گے وداؤٹ کلوتھس ہی. انہوں نے اللہ کے سوائے دوسرے معبود بنا رکھے ہیں کہ وہ ان کے لیے باعث عزت ہو. مطلب انسٹیڈ آف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ان لوگ دوسرے ڈیئٹیز کو پوچھ رہے ہیں، لیکن ایسے ہرگز ہونا نہیں. وہ تو ان کی پوجا سے منکر ہو جائیں گے اور الٹے ان کے دشمن بن جائیں گے. کیا تو نے نہیں دیکھا کہ ہم کافروں کے پاس شیطانوں کو بھیجتے ہیں جو انہیں خوب اکساتے ہیں. اب شیطان کو کیا ہے، اس کا تو کام ہی ہے ڈیویٹڈ لوگوں کو اور ڈیویٹ کرنا. کبھی دیکھے جو بہت زیادہ ڈیویٹڈ رہتے بس اسی میں پڑے ہوئے رہتے، نماز قرآن سب چھوڑ دیے، ملعون ایک دم ہی، کبھی نہائے نہیں کبھی نہیں، اور لوگ جا کے ان سے بلیسنگز لیتے. تو لوگوں کی تعریف کرنا مطلب کس کا دماغ چلے ہوا ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا میرے کو. اب جاتے فلاں بابا جی بہت اچھے ہیں، بھائی وہ بابا جی نماز پہ اذان ہو رہی نہ ان اٹھ رہے نہ نماز، اور نصف ایمان کیا ہے، پاکی صفائی وہ اچھنی ہے. ان کے اوپر ہی شیطانہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو پھر کیا ایسے بابا جی تو بول رہے ہیں کہ شیطان ان پہ بیٹھ گیا، اوور کم کر لیا اس پہ. تو ان کے بارے میں جلدی نہ کر، ہم تو خود ہی ان کے لیے مدت شمار کر رہے ہیں. جس دن ہم پرہیزگاروں کو اللہ رحمان کی طرف بطور مہمان جمع کریں گے. اب پرہیزگاروں کے لیے کیا ہے، بہت مہمانداری ہے، اور گنہگاروں کو سخت پیاس کی حالت میں جہنم کی طرف ہانک لے جائیں گے. ہانک لے کے جانا مطلب جیسا اینیملز کو کرتے ہیں نا، ویسا کریمینلز کو کیا کر رہے ہیں، ویسا کر رہے ہیں. کسی کو شفاعت کا اختیار نہ ہوگا سوائے ان کے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی قول قرار کے لیے، مطلب اللہ تعالیٰ ہی اس میں اگر دیں گے پاور تو ہی اللہ تعالیٰ الاؤ کریں گے. تو ان کا قول تو یہ ہے کہ اللہ رحمان نے بھی اولاد اختیار کی. اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں ہے. تخذ الرحمن ولدا، یقیناً تم بہت بری اور بھاری چیز لائے ہو. قریب ہے کہ اس قول کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے کہ وہ رحمان کی اولاد ثابت کرنے بیٹھے. شان رحمان کی لائق نہیں کہ وہ اولاد رکھے. آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب کا سب اللہ کے غلام بن کر ہی آنے والے ہیں. ان سب کو اس نے گھیر رکھا ہے اور سب کو پوری طرح گن بھی رکھا ہے. آیت نمبر 95 سورۃ المریم. یہ سارے کے سارے قیامت کے دن اکیلے اس کے پاس حاضر ہونے والے ہیں. بے شک جو ایمان لائے. آیت نمبر 96.
इन्नल लजीना आमनु वामिलुस सालिहात, जो लोग ईमान लाए नेक और जिन्होंने शाइस्ता नेक अमल किए हैं उनके लिए अल्लाह रहमान मोहब्बत पैदा कर देगा। बुद्धा, हमने इस कुरान को तेरी जबान में बहुत ही आसान कर दिया है, तो किस के जरिए से परहेजगारी को खुशखबरी दे और झगड़ालू लोगों को डरा दे। हमने उनसे पहले बहुत सी जमातें तबाह कर दी हैं, क्या उनमें से एक भी आहट तू पाता है या उनकी आवाज की भनक भी तेरे कान में पड़ती है? तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इससे पहले जो इतने ज्यादा प्रीवियस नेशंस है हम कंप्लीटली उनको डिस्ट्रॉय करें, तो अब क्या वो प्रीवियस नेशंस के बारे में कुछ भी है तो अब हम कहीं से भी गुजरते ना जो प्रीवियस नेशंस को डिस्ट्रॉय करे वो मजे की जगह नहीं है, वहां से जल्दी से गुजर जाना है। सूरत ताहा 135 आयतें हैं और इसमें मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में तवील किस्सा बयान किया जाएगा और ये सूरतुल मरियम के बाद ये नाजिल हुए और इसमें बताया गया कि ये मक्की सूरत है और रिमाइंडर बताया गया जो अल्लाह से डरने वाले हैं और हियर आफ्टर के बारे में बताया गया और छोटे छोटे आयते हैं इसमें और जो मूसा अलैहिस्सलाम किस तरह फिरौन से बात करे और कुरान क्या है अरबिक लैंग्वेज में है और सारा डिटेल आएगा इसमें मूसा अलैहिस्सलाम का। बहुत ही खूबसूरत सूरत है, स्पेशली जब हम बच्चों को इसका नरेशन करते ना बहुत पसंद आता। सूरत ताहा, ताहा फिर ये भी हुरूफ मुक़त्तात है और इसमें मा अंजलना अलैकल कुरान अली तशका, हमने ये कुरान तुझ पर इसलिए नहीं उतारी कि तू मशक्कत में पड़ जाए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान जब आती थी ना रेवलेशन तो जल्दी जल्दी वो मेमोराइज करना चाहते थे, तो बोल रहे कि ऐसा मशक्कत में मत पड़ जाइए, कोई ऐसा आपके लिए डिस्ट्रेस मत हो जाओ बोल के बोल रहे हैं, टेक इट इजी करो आप। आयत नंबर 3 सूरत ताहा, बल्कि उसकी नसीहत के लिए जो अल्लाह से डरते हैं। कुरान क्यों आई? क्योंकि हम अल्लाह से डरना और नसीहत हासिल करना, इसका उतारना उसकी तरफ से है जिसने जमीन को और बुलंद और आसमान को पैदा किया। बोल रहे कि जमीन है और आसमान को क्या करे ऊंचा ऊंचा बुलंद पैदा किया। जो रहमान है अर्श पर कायम है। रहमान कहाँ है? अर्श पे है, हर जगह नहीं है। हम बोलते ना रब हर जगह नहीं, अर्श पे है। एक लॉन्गर हदीस है उसमें भी आता अर्श पे है, जिसकी मिल्कियत आसमानों और जमीन और उन दोनों के दरमियान और के नीचे की हर एक चीज पर है। तो अल्लाह ताला जमीन आसमान और इन बिटवीन सब है, सब अल्लाह की मिल्कियत है। अगर तू ऊंची बात कहे तो वो तो हर एक पोशीदा बल्कि पोशीदा से पोशीदा तर चीज को भी बाखूबी जानता है। तो बोल रहे अगर लाउड स्पीक करो या सीक्रेटली कोई बात करो, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला को एवरीथिंग मालूम है तुम लोग क्या बात कर रहे। वही अल्लाह है जिसके सिवाय कोई माबूद नहीं। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु लहु अस्माउल हुस्ना, बेहतरीन नाम उसके है। तो हम अस्माउल हुस्ना से अल्लाह से नेक दुआ भी करना और अल्लाह ताला के 99 नेम्स है जो एट्रीब्यूट्स बोलते हैं। तुझे मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा भी मालूम है? वल हता वहल अता का हदीसु मूसा, पूछ रहे हैं कि क्या मालूम है तुमको मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी, तुमको पता है क्या? जबकि उसने आग देखकर अपने घर वालों से कहा कि तुम जरा सी देर ठहर जाओ, मुझे आग दिखाई दी है, बहुत मुमकिन है कि मैं उसका कोई अंगारा तुम्हारे पास लाऊं या आग के पास से रास्ते की इत्तला पाऊं। तो अब यहाँ आयत नंबर 10 में क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम बहुत केयरिंग है अपने फैमिली के लिए। एक्चुअली यहाँ पर जो अहल की बात हुई उनकी वाइफ के बारे में बात हुई। लाइक आफ्टर 10 इयर्स मदियन में यहाँ पर वो एक गलती से मर्डर हो गया था ना, फिर उसके बाद यहीं थे मदियन में थे उन्होंने 10 इयर्स, फिर अब वापस जा रहे उन्होंने, तो अब वो एक टॉर्च की तरह आग की तरह, तो इवन आग सेकने के लिए भी काम आती है और रास्ते देखने के लिए। सो ही वाज सो रेस्पॉन्सिबल कि उनको उन्होंने ये नहीं बोले जा तुम जाके लेके आओ, खुद ही गए और खुद ही लाके हेल्प आउट करे। तो जैसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने वाइफ्स के साथ घर का काम करते थे, हेल्प आउट करते थे। जब वो वहां पहुंचे तो आवाज दी गई, ए मूसा। ये मुझे बहुत अच्छी दिखती है आयत है, या मूसा, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला इतना प्यार से पुकारे। आयत नंबर 11 सूरत ताहा, यकीनन मैं ही तेरा परवरदिगार हूँ, इन्नी अना रब्बुका फखलुद नालैक, बोल रहे कि अब शूज रिमूव करो तुम्हारे, तुम अपनी जूतियां उतार दे क्योंकि तू
पाक मैदान तुआ में है, अब वादिल मुक़द्दस दुआ में है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उनसे बात कर रहे हैं। अब अल्लाह ताला अपना इंट्रो दे रहे हैं, इन्नी अना रब्बुका, मैं तुम्हारा रब हूँ, और शूज़ रिमूव कर दो। हम मस्जिद में भी गए तो क्या करते, शूज़ रिमूव करते हैं ना, तो ये तो रब्बुल आलमीन है, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि एक रिस्पेक्टेबल मैनर में ना, और फिर बोल रहे हैं ये पाक वादी मुक़द्दस दुआ है, और मैंने तुझे मुंतखब कर लिया है, अब जो वही के जाए उसे कान लगाकर सुनो। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बोल रहे हैं मैं तुम्हारा चुना, मुंतखब करा, एक तुम्हारे लिए एक टास्क असाइन कर रहा हूँ मैं, तुम अच्छा वस्तमियो, कान लगा के सुनो मैं जो बात अब तुमको बता रहा हूँ। बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला, बोल रहे हैं कि मैं अल्लाह हूँ, मैं एक, अल्लाह को एक मानो, और फाबुदूनी, सिर्फ मेरी इबादत करो, और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो, वक़ीमुस्सलात लिज़िक्री, क़यामत यकीनन आने वाली है जिसमें पोशीदा रखना चाहता हूँ, ताकि हर शख्स को वो बदला दिया जाए जो उसने कोशिश की हो। तब क्या बोल रहे हैं, क्यों पोशीदा रख रहे हैं क़यामत को, ऑल ऑफ ए सडन क्यों आएंगी, क्योंकि सबको अल्लाह ताला एक टाइम दे रहे हैं। हमारी जितनी भी लाइफ है ना, चाहे हम कम एज में मरो या ज्यादा, जो भी अल्लाह की मर्जी, तो वो टाइम में हम कैसा स्ट्राइव हार्ड करते वो है हमारा। बस अब उसके यकीन से तुझे कोई ऐसा शख्स रोक ना दे जो उस पर ईमान ना रखता हो और अपनी ख्वाहिश के पीछे पड़ा हुआ हो, वरना तू हलाक हो जाएगा। तो अपनी ख्वाहिशों को फॉलो नहीं करना है। इवन दो प्रॉफिट्स है, अंबिया इकराम है, उनको भी क्या कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बता रहे हैं कि क्या करना है, डूज एंड डोंट्स। ए मूसा, तेरी इस दाएं हाथ में क्या है, क्या अल्लाह ताला को नहीं मालूम, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला पूछ रहे, कितने प्यार से बोल रहे कि बियमीनी का, या मूसा क्या है तुम्हारे ये हाथ में। जवाब दिया कि ये मेरी लाठी है, जो उनका एक असा था ना, उससे बहुत सारे मेक यूज करते थे, उसमें कोई पावर नहीं था, वो तो अल्लाह ताला की तरफ से है, बट ही इज आस्किंग तुम्हारे पास जो है क्या है वो। तो उन्होंने बोले कि ये असा है मेरे पास, ये लाठी है जिस पर मैं टेक लगाता हूँ, और जिससे मैं अपने बकरियों के लिए पत्ते झाड़ लेता हूँ, और अभी उसमें मुझे बहुत से फायदे हैं। तो ही वो सेंगे, ये जो लाठी है ना, इसको टेक लगा के भी खड़े रहता हूँ, और गनमी जो बकरियां हैं ना, उसके लिए पत्ते भी झाड़ता हूँ, और इसमें और भी बहुत सारे फायदे हैं। जैसे हम बच्चों से पूछते ना, इवन दो वी न्यू व्हाट दे आर डूइंग, तो हम पूछते नहीं अच्छा ये क्या कर रहे हैं, दैट्स हाउ इट इज। फरमाया ए मूसा, इस हाथ से नीचे डाल, बोल रहे कि इसको थ्रो करो नीचे। डालते ही वो सांप बनकर दौड़ने लगा। तो एकदम क्या हुआ, एक मौजा हो गया, एक क्या हो गया, स्नेक हो गया, और मूविंग स्विफ्टली कर रहा था। फरमाया बेखौफ होकर उसे पकड़ ले, हम उसे उसी पहली सी सूरत में दोबारा ला देंगे। बोल रहे हैं कि तुम ऐसा वला तखफ, मत डरो, जो पहले के उसका फॉर्मेशन था ना, उसी में हम ला देंगे, और अपने हाथ अपने बगल में डाल, वो सफेद चमकता हुआ निकलेगा। तो अब क्या, कभी आप देखे व्हाइट शाइनिंग, जैसा आजकल वो क्लोथ्स भी रहते हैं जिसमें पूरे शाइन होते रहते, लाइट्स लगे हुए रहते, तो अब जस्ट इमेजिन करो, उनके हैंड को पूरा सफेद कर दिया अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला, और लेकिन बगैर किसी ऐब के, मतलब कोई बीमारी एलिमेंट नहीं थी, अल्लाह की तरफ से। ये दूसरा मुआवजा है, ये सेकंड मिरेकल्स बोल रहे हैं। ये इसलिए कि हम तुझे अपनी बड़ी बड़ी निशानियां दिखाना चाहते हैं। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जो कुबरा, जो बड़े बड़े निशानियां हैं, मैं तुम्हारा दिखाना चाह रहा। अब तू फिरौन की तरफ जा, उसने बड़ी सरकशी मचा रखी है। तो बोल रहे कि फिरौन जो है ना, बहुत ज्यादा सरकशी, ट्रांसग्रेशन कर रहा, उसके पास जाओ। अब यहाँ बेहतरीन दुआ आएंगी, तो मैं ये दुआ का भी निकालूं। तो यहाँ पर दुआ क्या आती, रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो रब से दुआ कर रहे हैं, श्राह यशरी क्या है, खोल दे, ली मेरे लिए, सदरी सीने क्या, वयस्सिर ली और मेरे लिए आसान कर दे, अमरी मतलब कोई भी मैटर, वाहलुल खोल दे, उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, तो जो भी नॉट है ना मेरे जबान की, उसको खोल दे, और मेरी बात आसान, मतलब जो भी मैं बात बोल रहा हूँ वो बात अंडरस्टैंड कर सके लोग। क्योंकि हम ये जो दुआ पढ़ते ना, जब हम कुरान का सेशन शुरू हो रहे हैं, तो हमारे जबान में गिरा हो सकती, और वाकई में,
اور یہ جتنی کثرت سے آپ دعا پڑھیں گے، جیسے کہ آپ واحلل عقدۃ من لسانی پہ آپ اپنا غور کریے کہ اللہ میری زبان کی گرا انٹائی کر دو آپ. بعض اوقات کیا ہوتا ہے، بعض صورتوں میں اپن وہ اسپیل نہیں کر سکتے، پروننسیشن نہیں کر سکتے، لیکن جب آپ یہ پڑھ کے کوشش کرتے نا صحیح میں پڑھ سکتے. اینڈ ون مور تھنگ، کبھی بھی آپ قرآن پڑھ رہے ہیں تو آپ کا فونٹ موٹا ہونا چاہیے، بڑا فونٹ ہونا چاہیے. اور یہ دعا صرف اس کے لیے نہیں ہے، یہ ٹاسک کے لیے نہیں ہے، دنیاوی ٹاسک کے لیے ہے. اور قرآن کے علاوہ آپ جو بھی آپ کے ایگزامس آ رہے ہیں اس کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں، یا کبھی کسی سے بات کرنا چاہ رہے ہیں اور ان لوگ آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے میٹر کو آسان کر دے گا اور میک دیم انڈرسٹینڈ کرے گا. اور میرے کام تو یہاں سے دعا شروع ہوتی آیت نمبر 25 سے، سورۃ الطٰہٰ. موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے میرے پروردگار، میرے سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے، اور میری زبان کی گرا بھی کھول دے تاکہ لوگ میری بات اچھی طرح سمجھ سکے. اور دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کو لکھنت تھی، اسٹیمر کرتے تھے، ان کو صحیح بات کرنے نہیں آتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ ان سے ہی کام لینا چاہتے. بعض وقت کیا ہوتا، سب سے ایک پور اسٹوڈنٹ رہتا، انہیں سوچتا کہ ارے میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ وہی اسٹوڈنٹ سے کام لینا چاہتے. اور میں دیکھی کہ جو ٹاپرز رہتے وہ تو پڑھ کے آگے نکل جاتے اور وہ بھول بھی جاتے، لیکن سب سے کمزور جو رہتے وہ آخر تک پورا کورس بھی کرتے اور وہ آگے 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 بڑھتے ہی جاتے. تو کبھی اگر کوئی چیز میں آپ کمزور بھی ہے، کوئی چیز آپ اسٹرائیو ہارڈ کر رہے ہیں پھر بھی اچیو نہیں کر رہے ہیں، تو اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ نہ کچھ سوچ کے رکھے، پازیٹیو سوچنا چاہیے. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی مثال ہے ہمارے سامنے، اللہ تعالیٰ کیسے ٹاسک ان کو اسائن کرے، کیسا ان سے کام لیے. تو اللہ تعالیٰ ہر انسان اللہ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. جیسا آپ ہر پیرنٹ کے لیے اس کا ہر بچہ کتنا امپورٹنٹ ہے، اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت رکھتا. تو اللہ سے مانگیے تو اللہ تعالیٰ ہماری بات کو سمجھنے والا ہے، تو لوگ بھی سمجھیں گے ہماری بات کو. مینی ٹائمز کیا ہوتا، مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے کیا ہوتا، بات نہیں سمجھنے کی وجہ سے بہت زیادہ ایمبیگوٹی ہو جاتی، تو وہ نہیں ہوں گی تاکہ لوگ میری بات اچھی طرح سمجھ سکے. دیٹ از امپورٹنٹ. اینڈ سم ٹائمز کیا ہوتا ہے لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں تو آپ ایزی وے میں، بعض اوقات کیا ہوتا، ہو سکتا ہے آپ کی لینگویج بہت ہائی فائی ہو، وہ بھی نہ کریں آپ. اینڈ دوسری چیز، آپ کلیئر اینڈ لاؤڈ بات کریں. بعض اوقات کیا ہوتا ہے بعض لوگ بہت آہستہ آہستہ بات کرتے، اس سے بھی سمجھ میں نہیں آتا. اینڈ آلسو ریممبر، آپ کی بات ایسی ہونا چاہیے 1 سے 2 مرتبہ تاکہ وہ سمجھ جائے. اور میرے وزیر میرے کنبے میں سے کر دے. تو ہمیشہ جب بھی ان کو ایک رہتا تھا نا، اپنے بھائی کے لیے ہمیشہ فیور کرتے تھے. تو ہم بھی اپنی فیملی میں سے بولنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے یہ آسانی کرے. اب آج کل کیا ہو گیا، معلوم ہر کوئی اپنی فیملی کا دیکھتا، اپنے بیوی بچے، ہم اپنے سبلنگس کو بھی لے کے چلنا چاہیے. تو اس سے میرے کمر کس دے، مطلب میرے لیے اسٹرانگ بنا دے، اور اسے میرے شریک کر دے. مطلب جو میں ٹاسک کرنے والا ہوں اللہ تعالیٰ میرے لیے میک ایزی کریے. تو میرے بھائی کو بھی میرے ساتھ اسائن کریے تاکہ ہم دونوں باکثرت تیری تسبیح بیان کرے. ناٹ اونلی دس، ان دونوں کیا بول رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام، ہم دونوں مل کے اللہ کی پاکی بیان کرے. تو ہم بھی تسبیح کرنا چاہیے، تسبیح کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے. اور باکثرت تیری یاد کرے، بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے بھالنے والا ہے. تو بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ دیکھنے والے. جناب باری تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تیرے تمام سوالات پورے کر دیا گیا، ہم نے تو تجھ پر ایک بار اور بھی بڑا احسان کیا. تو اب اللہ تعالیٰ ریمائنڈ کر رہے ہیں، تم کو یاد ہے اس سے پہلے بھی ہم تمہارے اوپر احسان کرے تھے، ہیوج فیورز کرے تھے. اللہ تعالیٰ تمہارے کو لمٹ لیس جو بھی چیزیں تمہارے کو دیے تھے بول کے آیت نمبر 37 میں بتا رہے ہیں. لائک رائٹ فرام دا چائلڈہڈ، جب موسیٰ علیہ السلام بورن ہوئے تھے ان کو پانی میں ڈال دیے، اور پھر کس طرح ان کو بچائے، پھر ان کی پرورش وہاں پر فرعون کے پاس ہوئی، پھر جب وہ غلطی سے مرڈر ہوا تو بھی اللہ تعالیٰ کیسا ان کو بچا لیے تھے نا. جبکہ ہم نے تیری ماں کو وہ الہام کیا جس کا ذکر اب کیا جا رہا ہے. تو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ اِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكِ مَا يُوحَىٰ، تو تمہارے جو ممی تھے، تمہارے مدر جو ہے، ان کو ہم کیسا وحی کرے، ایک سیکریٹ پیغام جو ہے نا اس کو بھی وحی بولتے. تو اللہ تعالیٰ کیا کرے تھے، امی موسیٰ کو انفارم کرے تھے کہ تو اسے صندوق میں بند کر کے دریا میں چھوڑ دے، بس دریا اسے کنارے لا ڈالے گا. تو اب یہ موسیٰ علیہ السلام کے امی کو کہہ رہے کہ دیکھو تم ایک صندوق میں ڈال دو. اب سوچو کہ ایک چھوٹا بچہ بیبی ہے، اس کو بول رہے ہیں کہ صندوق میں ڈال دو اور پانی میں ڈال دو، ڈال دیں گے اور میرے اور خود اس کے دشمن اسے لیں گے، اور میں نے اپنی طرف کی
खास मोहब्बत व मकबूली याद तुझ पर डाल दी। तो बोल रहे हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम इतने एडोरेबल चाइल्ड रहेंगे कि जब कोई भी उनको देखेंगे ना तो उनसे मोहब्बत हो जाएंगी उनको। बोल रहे हैं कि संदूक में डाल दो और पानी में बहा दो, और जो दूसरा किनारा है ना दुश्मनों का, उन लोग ले लेंगे और उनके अंदर मोहब्बत भी डाल दी, ताकि तेरे परवरिश मेरी आंखों के सामने की जाए। तो ये अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला का प्लान थे। फिरौन क्या कर रहा था, सब छोटे बेबीज को किल कर दे रहा था, उन्हें समझा के वो एक बोलते ना कि पामिस्ट्री, तो वो पामिस्ट्री में मालूम हुआ था कि एक बच्चा खिपती रहेगा और इनको इनका मरने का रीजन रहेगा। तो जो साल मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो वो साल वो किल करने का था। तो मूसा अलैहिस्सलाम को बचाने के अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला ऐसा प्लान करे थे। जब हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, जब नहीं किल कर रहे थे, ऑल्टरनेट ईयर्स किल कर रहे थे। याद कर जबकि तेरी बहन चल रही थी और कह रही थी कि अगर तुम कहो तो मैं उसे बता दूं। अब क्या करे, मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी खुद दुआ भी करे और परेशान भी थे, एज वेल एज उनकी अपनी बेटी को बोले कि जाओ जरा जाके देखो बच्चे को कहाँ लेके जा रहे हैं, जो उसे निगहबान करे। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम की जो सिस्टर है ना, उन्होंने बोले कि मैं ऐसा गाइड करूंगी, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम अब किसी से भी दूध नहीं पी रहे थे और पहले ऐसा फॉर्मूला मिल्क वे नहीं रहता था। तो अब वो बच्चा दूध नहीं पिया तो आप सोचो कितना मुश्किल हो जाती। जो जो उसकी निगहबानी करे, इस तदबीर से हमने तुझ पर तेरी माँ के पास पहुंचाया। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बोल रहे हैं हम सबका दूध हराम कर दिए थे, और फिर मूसा तुमको हम वापस तुम्हारे माँ के पास वापस भेज दिए कि उसकी आंखें ठंडी रहे। देखिए जब औलाद को देखते तो क्या होता, आंखें ठंडी हो जाती। तो मूसा अलैहिस्सलाम की भी मदर जब उनके बेटे को वापस देखे तो आंखें ठंडी हो गई। और हम देखते कि सूरह कसस में और डिफरेंट सूरतों में बताते अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला कि मैं तुम्हारे को मूसा वापस भी करूंगा और उसको प्रॉफिट भी बनाऊंगा, और फुलफिल करते अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला। तो फिर वो दूध पिलाने के लिए शाही दरबार से आते, दूध पिलाते और उनको उजरत भी मिलती दूध की, खुद उनकी ओन मदर को। और क्या है, आंखें ठंडी रहे और वो गमगीन ना हो। अब क्या है, मदर एक गमगीन हो जाती ना, स्पेशली जब बच्चा बॉर्न होता उससे बहुत ज्यादा मोहब्बत रहती। और तूने एक शख्स को मार डाला था। अब रिमाइंड कर रहे हैं, रिमेम्बर तुम एक शख्स को गलती से मार दिए थे। यहाँ पर लिखे हुआ नहीं है गलती से, लेकिन वो एक्चुअली एक्सीडेंटल था। तो एक शख्स को मार डाला था, उस पर भी हमने तुझे गम से बचा लिया। तो अल्लाह ताला बोल रहे मैं कैसा फेवर करा था, तुमको बचा लिया। गर्ज हमने तुझे अच्छी तरह आजमा लिया। बोल रहे हैं कि मैं तुम्हारे पूरा अच्छे से आजमाइश कर लिया। फिर तू कई साल तक मदियन के लोगों में ठहरा रहा। तो बोल रहे हैं तुम मैनी ईयर्स का थे मदियन में थे। फिर तकदीर इलाही के मुताबिक ए मूसा अलैहिस्सलाम तू आया। दोनों 10 ईयर्स तक थे वहां पर थे, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम के जो फादर इन लॉ ससुर रहते ना, वो बोलते तुम 8 ईयर्स रहो, लेकिन फिर तफासिर में आता है कि उन्होंने 10 ईयर्स वहां पर रिमेन थे। और मैंने तुझे खास अपनी जात के लिए पसंद फरमा लिया है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि बस ताना तू का मैं तुमको चूज करा ली नफसी में, मुझे तुमसे कुछ काम लेना है। अब तू अपने भाई समेत मेरी निशानियां हमारे लिए हुए जा, और खबरदार मेरे जिक्र में सुस्ती ना करना। तो अब यहाँ पर भी मूसा अलैहिस्सलाम को बोल रहे हैं कि जब तुम जा रहे हैं फजिक्री, तो मेरे जिक्र करते रहना। तो हम कोई भी काम कर रहे हैं ना, स्पेशली अब ये देखिए इतना डिफिकल्ट था ये टास्क के, एक तो मूसा के दरबार में जाना, उन्हें इतना ट्रांसग्रेसर है, और बोल रहे हैं कि तुम अच्छे से अल्लाह को याद भी करो। और फिर ये भी बोल रहे हैं कि उन्हें सरकश है, तगा भी है उन्हें, वो सरकशी करेगा। लेकिन फिर आगे बताते कि लय्यिना, तुम जब बात करे तो अच्छे से नरमी से बात करो। और कौन किससे बात करना है, मूसा अलैहिस्सलाम को बोल रहे हैं कि फिरौन से। फिरौन कितना ट्रांसग्रेसर है, तो हम सब एक दूसरे से नरमी से बात करना है। उसे नरमी से समझाओ कि शायद वो समझ ले या डर जाए। तो क्या है, कितना भी सरकश इंसान हो, जब आप नरमी करते ना सामने वाला नरम पड़ जाता, कितना भी गुस्सा हो कुछ हो। जैसा कि आप खुद अपना कोशिश करिए, कहीं पर भी हम कितने भी लोगों से मिलते करते, और बाज़ वक़्त होता है कि फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस होता कि फिर आप ज़िंदगी में कभी नहीं मिलते, लेकिन नरमी नरमी इट विल हेल्प यू, यू नो। दोनों ने कहा ऐ हमारे रब, हमें खौफ है कि कहीं फिरौन हम पर कोई ज्यादती ना करे या अपनी सरकशी में बढ़ ना जाए। तो अब जो भी उनके दिल में एक खौफ था ना, वो बता दिया अल्लाह ताला को कि इन्हों ज्यादती कर सकता है, या हमको हमको एक फियर हो रहा। जवाब मिला कि तुम मुतलकन खौफ ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, और सुन
सुनता देखता रहूंगा। बोल रहे हैं कि आई एम देयर, आई एम गोना गाइड यू। तुम उसके पास जाकर कहो कि हम तेरे परवरदिगार के पैगंबर है। आयत नंबर 47 में तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि तुम जाके अपना इंट्रोडक्शन भी दो कि तुम पैगंबर है, तो हमारे साथ बनी इसराइल को भेज। तो अब टास्क क्या है, पहले बोलना है कि पैगंबर है, हम परवरदिगार के पास से भेजे हुए हैं। सेकेंड थिंग मेंशन करना है तुमको कि बनी इसराइल को भेजो हमारे साथ, उनकी सजाएं मौकूफ कर, हम तो तेरे पास तेरे रब की तरफ से निशानियां लेकर आए। थर्ड थिंग क्या मेंशन करना है, हम निशानियां भी लेके आए अल्लाह ताला की तरफ से, और सलामती उसी के लिए है जो हिदायत का पाबंद हो जाए। और थर्ड थिंग बोल रहे हैं कि फोर्थ थिंग बोल रहे हैं कि अगर जो हिदायत पालेंगे तो उनके लिए सलामती है। हमारी तरफ वही की गई है के झुटलाए और रूगर्दानी करे उसके लिए अजाब है। तो बता रहे हैं कि वही में बता दिए कि जो ऐसा झुटलाएंगे रूगर्दानी करेंगे उनके लिए क्या है, कज़्ज़बा व तवल्ला, उनको अजाब मिलेगा। फिरौन ने पूछा कि ए मूसा, तुम दोनों का रब कौन है? अब वो पूछ रहा है कि तुम्हारा रब कौन है। तो अब जवाब दिया कि हमारे रब वो है जिसने हर एक को उसकी खास सूरत शक्ल इनायत फरमाई, फिर राह सुझा दी। तो बोल रहे हैं कि हमारे रब वो है कि जो हर किसी को सूरत शक्ल दिए, खलक़हू सुम्मा हदा, और क्या करे, गाइड भी करे अल्लाह ताला। उसने कहा अच्छा ये तो बताओ अगले जमाने वालों का हाल क्या हुआ है। नाउ ही इज ट्राइंग टू चेंज द टॉपिक और डिविएट करना चाह रहा, इवन दो ही वाज ट्राइंग टू, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम बहुत फर्म थे, स्टेडफास्ट थे। तो कभी हम जो टास्क के लिए जाते हैं ना, अगर समझिए कि आप कोई बयान दे रहे हैं और आपका काम है वो देना, अगर कोई आपको डिविएट भी करे तो आप फर्म रहना चाहिए, इरिटेट नहीं होना चाहिए, जो अपना काम है फर्म डिटर्मिनेशन से करना चाहिए। तो दैट्स व्हाट ही डिड। जवाब दिया कि उनका इल्म मेरे रब के हाँ किताब में मौजूद है, ना तो मेरा रब गलती करता है और ना भूलता है। तो क्लियरली बता दिए कि नहीं, एक किताब में पूरा दर्ज है और अल्लाह ताला ना मतलब डिविएटेड है, ना ही कोई चीज भूलते हैं। और फिर बोल रहे हैं कि उसने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बनाया और उसमें तुम्हारे चलने के लिए रास्ते बनाए, और आसमान से पानी भी वही बरसाता है। तो अब अल्लाह ताला के बारे में इंट्रोडक्शन और मजीद बताया जा रहा है कि दीन की तबलीग हम कैसा करना चाहिए, वो सारा बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला क्या है। अब ये जो कौनी आयतें हैं ना, उस पे तवज्जो दी जा रही कि देखो जमीन को फर्श बनाया और उसमें तुम्हारे चलने फिरने के लिए रास्ते भी बनाए, और आसमान से पानी बरसा रहे हैं, फिर उस बरसात की वजह से मुख्तलिफ किस्म के पैदावार भी हम ही पैदा करते हैं। तो अल्लाह ताला किस तरह डिफरेंट थिंग्स बनाए, और तुम खुद खाओ और अपने चौपाओं को भी चराओ, कुछ शक नहीं कि उसमें अक्लमंदों के लिए बहुत सी निशानियां। अब यहाँ पर बता रहे हैं अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला के जो इंट्रोडक्शन है अल्लाह ताला का बताया जा रहा है। अल्लाह ताला बार बार ये आयतों से हमको रिमाइंड करते कि आई एम द वन हु क्रिएटेड एवरीथिंग। हम सब क्रिएशन है, अल्लाह ताला क्रिएटर है। उसी जमीन से हमने तुम्हें पैदा किया और उसी में फिर वापस लौटाए जाओगे, और उसी से फिर दोबारा तुम सबको निकाल खड़ा होगा। तो आयत नंबर 55 में क्या बता रहे हैं कि तुम कुछ भी नहीं थे, फिर क्रिएट करे, फिर पैदा हुए, फिर मर जाएंगे, फिर दोबारा पैदा किए जाएंगे, खड़े जाएंगे, मतलब डे ऑफ जजमेंट में। हमने उसे अपनी सब निशानियां दिखा दी, लेकिन फिर भी उसने झुटलाया और इनकार कर दिया। इवन दो सारे चीजें निशानियां बताए, सब कुछ बताया, लेकिन इनकार ही कर दिया। कौन? फिरौन। कहने लगे ए मूसा, क्या तू इसलिए आया है कि हमें अपने जादू के जोर से हमारे मुल्क से बाहर निकाल दे? अब कुछ भी समझ में नहीं आता ना, लोग क्या करते, एलिगेशंस लगाते। तो अब एलिगेशन लगा रहे कि अच्छा तुम तो जादूगर है और तुम हमको एक्सपेल करना चाह रहे हैं हमारी जमीन से। अच्छा, हम भी तेरे मुकाबले में इसी जैसे जादू जरूर लाएंगे, बस तो हमारा और अपने दरमियान एक वादे का वक्त मुकर्रर कर ले कि ना हम उसका खिलाफ करें और ना तू, साफ मैदान में मुकाबला हो। अब उनकी दिमाग में जितना भी था ना इंसान का, वो वैसे ही सोचेगा ना। वो कह रहा है कि अच्छा ठीक है, लेट्स हैव द मुकाबला। आयत नंबर 58 में बोल रहे हैं कि पूरे मैजिशियंस गैदर हो जाएंगे और एक टास्क है, हम देखते हैं कि कौन अच्छा जादू पेश करता है, बिकॉज दे वर थिंकिंग कि ये जादू है। मूसा ने जवाब दिया कि जीनत और जश्न के दिन का वादा है। तो एक 59 आयत में क्या बोल रहे हैं, एक अपॉइंटेड डे रख लेंगे, जो डे ऑफ फेस्टिवल है ना, जब सब असेंबल होंगे, लेकिन वो मिड मॉर्निंग रहेंगी। तो फिर यहाँ पर क्या है, जब मिड मॉर्निंग में उन लोग जमा होंगे और अपना करतब बताएंगे। फिर फिरौन लौट गया और उसने अपने
हथकंडे जमा किए और फिर आ गया, मतलब ही वॉज टॉकिंग टू द पीपल, उसके जो लोग हैं। मूसा ने उनसे कहा तुम्हारी शामत आ चुकी, अल्लाह ताला पर झूठ और इफ्तिरा ना बांधो कि वो तुम्हें अजाबों से मिलाए, मलिया मेट कर दे। याद रखो वो कभी कामयाब ना होंगे जिसने झूठी बात घड़ी। तो अल्लाह ताला के खिलाफ जो भी झूठे बातें कर रहे हैं तुम लोग, मतलब फिनिश हो जाएंगे ऐसा करेंगे तो। बस ये लोग आपस के मशवरे में मुख्तलिफ राय होगी और छिप कर चुपके चुपके मशवरा करने लगे। अब जो फिरौन के साथियां थे ना, उन लोग अब एक मशवरा कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं साइलेंटली, खामोशी से। कहने लगे ये दोनों महज जादूगर है और इनका पुख्ता इरादा ये है कि हमें जादू के जोर से तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकाल दे। मतलब उनकी सोच इतनी ही है क्योंकि उनके अंदर ईमान नहीं है, क्योंकि जो शख्स अपने आप को गॉड समझे उन्हें और क्या समझ सकता, निकाल बाहर करे और तुम्हारे बेहतरीन मजहब को बर्बाद करे। देखिए बेहतरीन मजहब, मतलब वो एक्नॉलेज ही नहीं कर रहे हैं कि वो गलत है, तो अब इससे ज्यादा गुमराही क्या हो सकती। आयत नंबर 64 सूरत ताहा, तो तुम भी अपने कोई दाव उठा ना रखो, फिर साफ बंदी करके आओ, जो आज गालिब आएगा वही बाजी ले जाएगा। तो ही बस प्लानिंग के बहुत अच्छा वाला जादू दिखाओ एंड सो ऑन सो फोर्थ। कहने लगे कि ए मूसा ये तो तू पहले डाल या हम। सो वो जो मैजिशियंस थे ना, उन लोग बोले कि आप पहले डालेंगे या हम। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया तुम ही पहले डालो। अब तो मूसा को ख्याल गुजरने लगा कि उनकी रस्सियां और लकड़ियां उनके जादू के जोर से दौड़ भाग रही थी। तो जैसे ही देखे उन लोग पहले डाले, मूसा अलैहिस्सलाम उनको चाह रहे थे कि देना पहले, और वो शुरू कर दिया अपना मैजिक बताना। तो रस्सियां और लकड़ियां क्या हुए, ऐसा जादू के जोर से दौड़ रहे भाग रहे थे। बस मूसा ने अपने दिल ही दिल में डर महसूस किया। बस क्या होता ना, सरकश इंसान से दिल ही दिल में ना डर महसूस होता, तो दुआ करना चाहिए। और नहीं, दुआ के साथ चेहरे पे वो महसूस नहीं होना चाहिए कि आप डर गए। ये भी एक आर्ट रहती कि आप वो चेहरे पे डर नहीं, क्योंकि फिर वो सरकश इंसान और ओवरकम करता। तो मूसा अलैहिस्सलाम दिल में खीफतन, उनके दिल में हो रहा था डर, उन्होंने ऐसा महसूस कर रहे थे अंदर। हमने फरमाया कुछ खौफ ना कर, यकीनन तू ही गालिब और बढ़तर रहेगा। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं ला तखफ, तुम मत डरो, इन्नका अंतल आला, तुम ओवरकम करेंगे। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला उनको तसल्ली दे रहे हैं आयत नंबर 68 में। और तेरे दाएं हाथ में जो है उसे डाल दे। तो अब अल्लाह ताला इंस्ट्रक्ट भी कर रहे हैं, जैसा नूह अलैहिस्सलाम को बोले थे कि कश्ती कैसा बनाना, वैसे ही इनको बता रहे हैं कि दाल, और जो उसे डाल दे उनके तमाम कारगरी को वो निगल जाएगा। उन्होंने जो कुछ बनाया है ये सिर्फ जादूगर की करतब है और जादूगर कहीं से भी कामयाब नहीं होते। वला युफ्लिहु साहिरु हैसु अता, ये आयत पढ़ भी सकते हैं जिसके ऊपर जादू जिन है। ये भी आयतें हैं और दूसरे भी आयतें हैं जो रुक़या शरिया। तो यहाँ पर बता रहे हैं तुम जैसे ही अपना डालेंगे आसा, और इन लोगों का पूरा जो है खा लेंगा और ओवरकम करेगा और तुम ही कामयाब होंगे। जादू कभी भी कामयाब नहीं होता, जो जादू कर रहे हैं ना उन लोग कामयाब नहीं होंगे। आप प्रिवेंटिव मेजर्स लेना है, सुबह शाम की दुआएं, आयतल कुर्सी, और उस पर यकीन नहीं करना हाँ मेरे को ऐसा हो जाता वैसा, वो अल्लाह ताला करने वाला है। और जब अब तो तमाम जादूगर सजदे में गिर पड़े। तो अब यहाँ पर क्लाइमैक्स आ गया स्टोरी का। तो अल्लाह ताला बोले कि जैसे ही इन करतब डाले ना, एक ह्यूज जाइजेंटिक ऐसा बड़ा सा अजदहा पूरे चीजों को निगल लिया। निगलते ही जादूगर समझ गए कि ये जादू नहीं होता, ये अल्लाह ताला का ही कोई मौजज़ा है। सो दे रिकॉग्नाइज्ड, तो जब भी फौरन से क्या हुए, सजदे में गिर गए। फउल्किया सहरतुस सुज्जदन, तो उन्होंने सजदे में गिरे और कालू आमन्ना बिरब्बी हारून व मूसा, और जब भी बोल दिए कि हारून और मूसा के जो रब है हम उस पर ईमान लाए। दैट्स इट, 70 आयत में, दैट इज द क्लाइमेक्स ऑफ द स्टोरी। आयत नंबर 71 में बता रहे हैं फिरौन कहने लगा कि क्या मेरी इजाजत से पहले ही तुम उस पर ईमान लाए। सो नाउ ही इज आस्किंग, अच्छा मैं इजाजत भी नहीं दिया, हाउ कम तुम ईमान ला लिए। यकीनन यही तुम्हारे वो बड़े बुजुर्ग है जिसने तुम्हें सब कुछ जादू सिखाया। सुन लो, मैं तुम्हारे हाथ पांव उल्टे सीधे कटवा दूंगा। बोल रहा है कि
ऑपोजिट साइड से हाथ पैर कटा दूंगी ताकि उनको सजा मिले, सबको खजूर के तनों में सूली पर लटका दूंगा। बहुत बुरे बुरे वो देता था पनिशमेंट, बोल रहा कि खजूर के तने से तुमको लटका दूंगा और तुम्हें पूरी तरह मालूम हो जाएगा कि हम में से किसी के मार ज्यादा सख्त है। अब वो इतना ही देख सकता है ना, दुनिया ही भी देख सकता, तो बोल रहा कि अब देखेंगे कि किसकी सख्त है सजा। उन्होंने जवाब दिया कि नामुमकिन है कि हम तुझ पर तरजीह दे उन दलीलों पर जो हमारे सामने आ चुकी। तो अब उनके फर्म उन लोगों के ऊपर ईमान आ गया, उन लोग बोल रहे नहीं, हम अल्लाह पे भरोसा कर रहे हैं और उस अल्लाह पर जिसने हमें पैदा किया। दे वर गिविंग द रीजन ऑल्सो, नहीं अल्लाह ताला ही हमको पैदा किया। अब तो तू जो कुछ करने वाला है कर गुजर, तू जो कुछ भी हुक्म चला सकता है वो इसी दुनियावी जिंदगी में ही है। तो बोल रहे तुम जो भी करना है इस दुनिया में करेंगे और क्या कर सकते बोल के बहुत सारी बातें उन लोग कर रहे हैं। आयत नंबर 73 सूरत ताहा। हम इस उम्मीद से अपने परवरदिगार पर ईमान लाए कि वो हमारी खताएं माफ फरमाए और खास कर जादूगर का गुनाह जिस पर तुमने हमें मजबूर किया है। अल्लाह ही बेहतर है और हमेशा बाकी रहने वाला है। तो बोल रहे हैं कि नहीं ये क्या है जो भी कर रहे हैं तुम्हारा जादू, अल्लाह ही है जो अबका हमेशा बाकी रहने वाला है। बात यह है कि जो भी गुनाहगार बनकर अल्लाह ताला के यहाँ हाजिर होगा उसके लिए दोजख है जहां ना मौत होगी और ना जिंदगी। तो बोल रहे हैं कि दोजख है जहां ना मौत ना जिंदगी। आयत नंबर 75 सूरत ताहा। और जो भी उसके पास ईमान की हालत में हाजिर होगा और उसने अमल भी नेक किए होंगे उसके लिए बुलंद व बाला दर्जे होंगे। अब जैसे ही पहले दोजख वालों का जिक्र कर दिया, आयत नंबर 75 में जन्नत वालों का जिक्र कर दिए। और ये कैसी जन्नत है, जन्नतुल अदन है, हमेशगी वाली जन्नत है जिनके नीचे नहरें होंगी और वो हमेशा हमेशा रहेंगे। यही इनाम है हर उस शख्स का जो पाक हुआ। तो बोल रहे हैं ये जजा है तुम्हारे लिए, मन तजक्का है पाकीज़गी का। हमने मूसा की तरफ वही नाजिल फरमाई कि तू रातों रात मेरे बंदों को लेकर चल, उनके लिए दरिया में खुश्क रास्ता बना ले, फिर ना तुझे किसी का पकड़ना ला खतरा होगा। तो अब रात में निकलो बोल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि अच्छा ओपनली जाओ उनको चैलेंज करो, नहीं अल्लाह ताला बोल रहे सीक्रेटली रात में निकलो, मैं तुमको हेल्प आउट करूंगा, खुश्की कर दूंगा, तुम वहां से निकल जाएंगे और वो पानी में लोग गर्क हो जाएंगे। फिरौन ने अपने लश्करों समेत उनके ताकुब किया, मतलब उन्हें क्या कर रहा था, चेज कर रहा था। फिर तो दरिया उन सब पर छा गया जैसे कुछ छा जाने वाला था। क्या हो गया, पूरा इनके ऊपर पानी आ गया और पानी में इन लोग गर्क हो गए, डूब गए। फिरौन ने अपनी कौम को गुमराही में डाल दिया और सीधे रास्ता ना दिखाया। तो क्योंकि उसके साथ जो भी थे ना सब गुमराह हो गए और पूरे पानी में इमोस हो गए, डूब गए और डेथ हो गई। ऐ बनी इसराइल देखो, डेथ होने से पहले उन्हें ईमान लाया, लेकिन वो जब एंजल ऑफ डेथ को देख लेते ना, ईमान लाना फायदे का न रहता। ऐ बनी इसराइल देखो, हमने तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से नजात दी और तुमसे कोहे तूर की दाएं तरफ के वादा किया और तुम पर मन व सलवा। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, बनी इसराइल को जो अनजई नाकुम कैसा उनको नजात दिए, कोहे तूर की दाई तरफ से कैसा वादा किए और तुम पर मनो सलवा दिए, वो पूरे फेवर्स बता रहे हैं। आयत नंबर 81 सूरत ताहा। तुम हमारी दी हुई पाकीज़ की रोजी खाओ और उसमें हद से आगे ना बढ़ो, वरना तुम पर मेरा गजब नाजिल होगा और जिस पर मेरा गजब नाजिल हो गया वो यकीनन तबाह हुआ। हाँ बेशक मैं उन्हें बख्श देने वाला हूँ जो तौबा करे। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर तुम ये इवन दो तुमसे कुछ रॉन्ग हो गया, तौबा कर लो, ईमान लाओ, नेक अमल करो और राह रास्त पर भी आ जाओ। ए मूसा, तुझे अपनी कौम से गाफिल करके कौन सी चीज जल्दी ले आई। तो मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला बुलाए आजल का, तो इन्हों क्या करे, हेस्टीनेस करके जल्दी पहुंच गए। तो नेकियों में आप हेस्टीनेस कर सकते, लेकिन जो बुरे कामों में हेस्टीनेस नहीं करना, जल्दबाजी नहीं करना। कहा कि वो लोग भी मेरे पीछे ही पीछे है और मैंने ए रब तेरी तरफ जल्दी इसलिए कि तू खुश हो जाए। तो हम भी क्या करते हैं, मस्जिद में जल्दी जाके बैठ जाते हैं, जैसा जुमे को जाना है या तरावी में। तो वैसे ही जब हम नेकी का शौक रहता है ना, जैसा अब हम समझे कि हज उम्रे पे गए तो हम क्या करते हैं, हमेशा जाके मस्जिद में बैठ जाए। वैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम को नेकी का शौक था तो जल्दी पहुंच गए। फरमाया हमने तेरी कौम को तेरे पीछे आजमाइश में डाल दिया और उन्होंने सामरी ने बहका दिया। सामरी क्या करा था, पूरा जो गोल्ड कलेक्ट करे थे एक वो बना दिया, बछड़ा बना दिया और उसकी पूजा करने लगे। तो वो ही बात यहाँ पर मेंशन की जा रही। बस मूसा सख्त गजबनाक होकर रंज के साथ वापस लौटे।
सूर्य आराफ में हमने डिटेल देखा था इसका। और कहने लगे कि ए मेरी कौम वालों, क्या तुमसे तुम्हारे परवरदिगार ने नेक वादा नहीं किया था? क्या उसकी मुद्दत तुम्हें लंबी मालूम हुई? ये 40 नाइट्स के लिए गए थे, तो जब वापिस आए तौरा लेने के लिए, तो इन लोग क्या करे, बछड़े की पूजा कर रहे थे। बल्कि तुम्हारा इरादा ही यही है कि तुम पर तुम्हारे परवरदिगार का गजब नाजिल हो, कि तुमने मेरे वादे का खिलाफ किया। इवन दो बोल के गए थे ऐसा नहीं करना, फिर भी इन लोग पूजा करना शुरू कर दिए। उन्होंने जवाब दिया कि हमने अपने इख्तियार से अपने आपके साथ वादे का इख्तिलाफ नहीं किया, बल्कि हम पर जेवरात कौम के जो बोझ लाद दिया गया था उन्हें हमने डाल दिया, और उसी तरह सामरी ने भी डाल दिया। बोल रहे कि नहीं, हम वो जो तेवर लाए थे उसके वजह से हम बना लिए एक बछड़ा। फिर उसने लोगों के लिए एक बछड़ा निकाल खड़ा किया, यानी बछड़े का बुत, जिसकी गाय की आवाज भी। फिर कहने लगे कि यही तुम्हारा भी माबूद है और मूसा का भी, लेकिन मूसा भूल गया है। तो अब क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम के एब्सेंस में क्या करे, वो एक बछड़ा आवाज निकाल रहा था, उन लोगों को बहुत अच्छा फील हो रहा था। क्या ये गुमराह लोग ये भी नहीं देखते, वो तो उनकी बात का जवाब भी नहीं दे सकता और उनका किसी बुरे भले का इख्तियार नहीं। तो बोल रहे ये तो एक मामूली बछड़ा है, कुछ भी जवाब नहीं दे सकता। अब हारून अलैहिस्सलाम को असाइन दिए थे, बोले थे कि तुम टेक केयर करना, और हारून ने उससे पहले ही उनसे कह दिया था कि ए मेरी कौम वालों, इस बछड़े से तो सिर्फ तुम्हारी आजमाइशी की गई है। तो हारून अलैहिस्सलाम क्या करे, उनको समझाए थे, लेकिन रोक नहीं सके उनको। तुम्हारी हकीकी परवरदिगार तो अल्लाह रहमान ही है, बस तुम सब मेरी ताबेदारी करो और मेरी बात मानते चलो। इवन दोनों बोले, लेकिन बोलने के बावजूद भी उन लोग नहीं रुके। उन्होंने जवाब दिया कि मूसा की वापसी तक तो हम इसी की मुजाविर बने बैठे रहेंगे। मूसा कहने लगा, ए हारून, उन्हें गुमराह होते हुए देखते हुए तुझे किसी चीज ने ना रोका था, तो बोले कि तुम क्यों नहीं स्टॉप करे उनको, कि तू मेरे पीछे ना आए, क्या तू भी मेरे फरमान का ना फरमान बन बैठा? तो भाई से भी पूछ रहे कि क्यों करे, तो हारून अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे माँ जाए भी, मतलब मेरे माँ के बेटे, मेरी दाढ़ी ना पकड़ और सर के बाल ना खींच। मुझे तो सिर्फ ये ख्याल घेरे हुआ था कि कहीं आप ये फरमाए कि तूने बनी इसराइल में तफरके डाल दिए और मेरी बात का इंतजार ना किया। क्या है, मूसा अलैहिस्सलाम क्या करे, तख्तियां एक तरफ रख दिए और दाढ़ी और सर के बाल जोर से पकड़ लिए। तो अब सब लोग वॉच कर रहे थे, तो बोले कि ए मेरे माँ के बेटे, उनका गुस्सा कम करने के लिए, एवरीबडी इज वॉचिंग, अब फैमिली में तफरीके हुए तो इट्स नॉट गुड। और बोले कि अगर मैं इनको रोकता ना तो इन लोग सेक्ट्स में डिवाइड हो जाते, तफरीके हो जाते। मूसा ने पूछा, सामरी तेरा क्या मामला? सामरी से पूछे, व्हाट इज इट, व्हाट इज द मैटर विद यू? उसने जवाब दिया कि मुझे वो चीज दिखाई दी जो उन्हें दिखाई नहीं दी, तो मैंने फरिश्ते इलाही से के नक्शे कदम से एक मुट्ठी भर ली और उसमें डाल दिया। इस तरह मेरे दिल ने ये बात मेरे लिए भली बना दी। अब वो एक बोल रहा कि मैं ऐसा, मेरे दिल में एक बात डाले और मैं ऐसा कर लिया। कहा, अच्छा, दुनिया की जिंदगी में तेरी सजा ये है कि तू कहता रहेगा मुझे ना छूना, मुझे ना छूना, और एक और भी वादा तेरे साथ है जो तुझसे हरगिज ना टलेगा। तो अब वो जब तक जिंदा रहेगा ना, तो कोई भी किसको भी वो बोलेगा कि नहीं, मेरे को कोई भी टच नहीं करना, और तू अपने इस माबूद को भी देख लेना जिसका इख्तिलाफ इतिकाफ किया था कि हम उसे जलाकर दरिया में रेजा रेजा उड़ा देंगे। बोल रहे हैं कि मैं इसको बर्न करके पानी में डाल दूंगा। किसको? वो जो गोल्ड का बछड़ा बना लिए थे। असल बात यह है कि तुम सब का माबूद बरहक सिर्फ अल्लाह ही है, उसके सिवाय कोई मतलब लायक नहीं है, अल्लाह ही एक है। इसी तरह हमने तेरे सामने पहले की गुजरी हुई वारदातें बयान फरमाई। राह है और यकीन हम तुझे अपने पास से नसीहत अता फरमा चुके हैं। उससे जो मुंह फेर लेगा वो यकीनन क़यामत के दिन अपनी भारी बोझ लादे हुए होगा। आयत नंबर 101 सूरत ताहा, जिसमें हमेशा ही रहेगा और उनके लिए क़यामत के दिन बड़ा बुरा बोझ होगा। आयत नंबर 102, जिस दिन सूर फूका जाएगा और गुनेगार को हम उस दिन दहशत के वजह से नीली पीली आंखों के साथ घेर लेंगे। अब क्या होता, इंसान को जब बहुत ज्यादा टेरर रहता तो क्या होता, उसके आंखें नीली पीली हो जाएंगी। वो आपस में चुपके चुपके कह रहे होंगे कि हम तो दुनिया में सिर्फ 10 दिन ही रहे। जो कुछ वो कह रहे हैं उसकी हकीकत से हम बाखबर है। उसमें सबसे ज्यादा अच्छी राह वाले
कह रहे होंगे कि तुम तो सिर्फ एक ही दिन रहे। वो आपसे पहाड़ों के निस्बत सवाल करते हैं तो आप कह दें कि उन्हें मेरे रब रेजा रेजा कर देंगे, मतलब क़यामत के दिन, और जमीन को बिल्कुल हमवार साफ मैदान करके छोड़ देंगे, चटियल मैदान हो जाएगा क़यामत के दिन, जिसमें तू ना कहीं मोड़ तोड़ देखेगा ना ऊंच नीच, मतलब फ्लैट रोटी की तरह। जिस दिन लोग पुकारने वालों के पीछे चलेंगे, जिसमें कोई कची ना होगी, और अल्लाह रहमान के सामने तमाम आवाजें पस्त हो जाएंगी, सिवाय फुसूर फुसूर के तुझे कुछ भी सुनाई ना देगा। आयत नंबर 109, उस दिन सिफारिशी कुछ काम ना आएगी मगर जिसे रहमान हुक्म दे, उसी की बात को पसंद फरमाए। तो अल्लाह ताला अगर देंगे तो ही। आयत नंबर 110, जो कुछ उनके आगे पीछे है उसे अल्लाह ही जानता है, मखलूक का इल्म उस पर हावी नहीं हो सकता। आयत नंबर 111, तमाम चेहरे उस जिंदा और कायम दायम मुदब्बिर अल्लाह के सामने कामिल आजिजी से झुके हुए होंगे, मतलब हम्बल। यकीनन वो बर्बाद हुआ जिसने जुल्म लाद लिया, मतलब अपने ऊपर, और जो नेक अमल करे ईमान वाला भी हो तो ना उसे बेइंसाफी का खतका होगा और ना हक तलफी। तो जो अच्छे अमल करके लाए उनके लिए कोई भी जुल्म नहीं होगा और कोई भी उनके लिए नाहक कोई भी नहीं होगा, उनके अंदर कमी नहीं होगी। आयत नंबर 113, इसी तरह हमने तुझ पर अरबी कुरान नाजिल फरमाई। तो कुरान क्या है, अरबी में है, और तरह तरह से उसमें डर का बयान सुनाया है ताकि लोग परहेजगार बन जाए, उनके दिल में सोच समझ को पैदा करे, जहन्नुम का जिक्र आता और ऐसे नेशंस के बारे में डिस्ट्रॉय करे ताकि हम इबरत हासिल करें। आयत नंबर 114, बस अल्लाह ही शान वाला सच्चा और हकीकी बादशाह है। अल्लाह ताला क्या है, फताअल्लाहु मलिकुल हक है वो। तो कुरान पढ़ने में जल्दी ना कर, इससे पहले कि तेरी तरफ जो वही की जाती। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोल रहे हैं कि इतनी तेजी से मत करो, वही की जाती जब वो पूरी की जाए, हाँ ये दुआ करके परवरदिगार मेरा इल्म बढ़ाए। और रब्बी जिदनी इल्मा, ये 3 ही वर्ड्स है लेकिन हम बहुत कसरत से ये दुआ करना चाहिए कि इल्म में हमारी इजाफा होते जाए। कैसा हम दुनियावी चीजों में कैसा हम हरीस होते, कपड़े है और कपड़े चाहिए, खाना है और चाहिए वैरायटी, वैसी ही इल्म जितना बढ़े उतना कम है। को रब्बी जिदनी इल्मा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये दुआ करते तो हम भी चाहते कि हमारे इल्म में इजाफा हो। हमने आदम को पहली ही ताकीदी हुक्म दे दिया लेकिन वो भूल गया और हमने उसमें कोई अज़म नहीं पाया, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवाय सबने किया, उसने साफ इनकार कर दिया। आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम का किस्सा 7 टाइम्स आता, इसमें भी मेंशन किया गया, सूरत ताहा आयत नंबर 116। तो हमने कहा ए आदम, ये तेरी और तेरी बीवी का दुश्मन है, ख्याल रखना ऐसा ना हो कि वो तुम दोनों को जन्नत से निकाल वादे को तू मुसीबत में पड़ जाए। यहाँ तो तुझे ये आराम है कि तू भूखा होता है ना, कपड़े भी है खाना भी है, और ना तू यहाँ प्यासा होता है ना धूप से तकलीफ उठाती है। लेकिन शैतान ने उसे ऐसा वसवसा डाला। शैतान क्या करा, एक बार नहीं कई बार विस्पर करा। आयत नंबर 120, तो शैतान एक बार नहीं आता, विस्पर करते जाता जब तक कि कोई चीज गलत ना करे। कहने लगा कि क्या मैं तुझे दायमी जिंदगी, मतलब हमेशा जिंदगी जो रहती ना, दरख्त का बादशाहत बतलाऊं और कि जो कभी पुरानी ना हो। तो बोले कि तुम ये खा लेंगे तुम फॉरएवर जिंदा रहेंगे। चुनाचे उन दोनों ने उस दरख्त से कुछ खा लिया, बस उनके सतर खुल गए। क्या हुआ, उनके बिल्ट इन कपड़े थे पूरे, वो कपड़े उतर गए और बहिश्त के पत्ते अपने ऊपर लगाने लगे। क्या है, अंदर इंसान की हया रहती, फौरन क्या करे, अपने आप को प्राइवेट पार्ट्स को कवर करना शुरू कर दिए। आदम ने अपने रब की नाफरमानी की पस बहक गया, और जैसे ही हुआ ना फौरन दुआ भी करे। फिर उसके रब ने नवाजा, उसकी तौबा कबूल की और उसकी की रहनुमाई की। रब्बना ज़लमना ना वो दुआ पढ़े थे, सूरह आराफ में हमने देख चुका। आयत नंबर 123, फरमाया तुम दोनों यहाँ से उतर जाओ, तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो। एक ही गलती करे थे कि वो दरख्त का फल खा लिया, वो एक मिस्टेक के लिए अल्लाह ताला उनको एक्सपेल कर दिए जन्नत से। अब तुम्हारे पास जब कभी मेरी तरफ से हिदायत पहुंची तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करे ना तो वो बहकेगा ना तकलीफ में पड़ेगा।
तो बोल रहे हैं कि अब मेरी पैरवी करना। आयत नंबर 124, और हाँ, जो मेरी याद से रूगर्दानी करे उसकी जिंदगी तंगी में रहेगी और हम उसे बरोज़े क़यामत अंधा करके उठाएंगे। ये आयत बहुत इंपॉर्टेंट है, आयत नंबर 124। अगर अल्लाह के ज़िक्र से रूगर्दानी करेंगे ना तो अंधा बन के उठाएंगे। इवन दो ये दुनिया में देख सकते हैं, लेकिन आखिरत में क्या होंगे, नहशुरुहु यौमल क़ियामा आमा। वो कहेंगे कि इलाही मुझे तूने अंधा बनाकर क्यों उठाया, हालांकि मैं तो देखता बालता था। जवाब मिलेगा इसी तरह होना चाहिए था, तू मेरी आई हुई आयतों को भूल गया तो आज तू भी भुला दिया जाए। जब अल्लाह ताला को भुला दिए तो अल्लाह ताला भी उनको भुला दिया। आयत नंबर 127, हम ऐसे ही बदला हर उस शख्स को दिया करते हैं जो हद से गुजर जाए और अपने रब की आयतों पर ईमान ना लाए, और बेशक आखिरत का अजाब निहायत ही सख्त और बाकी रहने वाला है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं अजाब क्या है, सख्त भी, अशद्दु भी है, वो अबका भी है, मतलब रिमेन रहने वाला है। 128 सूरत ताहा, क्या उनकी रहबरी उस बात ने भी नहीं की कि हमने उनसे पहले बहुत सी बस्तियां हलाक कर दी है जिनके रहने सहने की जगह ये चल फिर रहे हैं, यकीनन उसमें अक्लमंदों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। अल्लाह ताला प्रीवियस नेशन को कैसा डिस्ट्रॉय करे। अगर तेरे रब की बात पहले ही से मुकर्रर शुदा और वक्त मुय्यन कर दी ना होती तो उसी वक्त अजाब आज चिमट जाता। आयत नंबर 130, बस उन्हीं के बातों पर सब्र कर और अपने परवरदिगार की तस्बीह और तारीफ बयान करे। अब इसमें बता रहे हैं सोल्यूशन क्या है। लोग आपको इतना तंग कर रहे हैं, प्रोसिक्यूशन हो रहा, फसबिर अला मा यकूलूना वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका। बोल रहे कि तुम तस्बीह करो, अल्लाह की हम्दो सना करो, सूरज निकलने से पहले, डूबने से पहले, रात के मुख्तलिफ वक्त में, दिन के हिस्सों में तस्बीह करते रहो। बहुत मुमकिन है कि तू राजी हो जाए। तो अल्लाह ताला को याद करना चाहिए और अपनी निगाहें हरगिज उन चीजों की तरफ ना दौड़ाना जो हमने उनमें से मुख्तलिफ लोगों को आराइशें दुनिया की दे रखी हैं, ताकि उन्हें उसमें आजमा ले। तेरे रब की दी हुई बहुत बेहतर और बहुत बाकी रहने वाली चीज है। तो लोगों के पास अगर मोर है दुनियावी चीजों को, तो उसको देख के हम एस्टॉनिश नहीं होना चाहिए। आयत नंबर 132, अपने घराने के लोगों पर नमाज की ताकीद रख और खुद भी उस पर जमा रहे। हम तुझसे रोजी नहीं मांगते बल्कि हम खुद तुझे रोजी देते हैं। आखिर मैं बोलबाला परहेजगार ही का है। तो क्या है, अल्लाह ताला बोल रहे आखिबतुल लिल तक़वा, तक़वा असल इंपॉर्टेंट है, वही रिमेन रहने वाला है। उन्होंने कहा कि नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास अपने परवरदिगार की तरफ से कोई निशानी क्यों नहीं लाए, क्या उनके पास अगली किताबों की वाज़ेह दलील नहीं पहुंची जो प्रीवियस स्क्रिप्चर्स है, और अगर हम उससे पहले ही उन्हें अजाब से हलाक कर देते तो यकीनन ये कह उठते कि आए हमारे परवरदिगार, तूने हमारे पास अपने रसूल को क्यों नहीं भेजा। बोले कि नहीं, हम नेशंस में रसूल भेजते देन अजाब भेजते, कि हम तेरी आयतों की ताबेदारी करते और उससे पहले कि हम उनको रुसवा करते। कह दीजिए कि हर एक का अंजाम का मुंतजिर है, बस तुम भी इंतजार में रहो। अब भी कतन जान लोगे कि राह रास्त वाला कौन है और कौन राह याफ्ता है। तो हम क्या, अल्लाह ताला बता रहे हैं कौन रास्ते पे है और कौन नहीं है। यहाँ पर सूरत एंड होती सूरतुल मरियम, और यहाँ पर ये जुज भी एंड होता। तो यहाँ पर बताया जा रहा कि किस तरह यहाँ पर डिफरेंट नेशंस, और सूरत ताहा क्या है, पूरा कंप्लीट एक पैकेज है मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। कंप्लीट बताया जा रहा कि कैसा उनके पर और बनी इसराइल पे क्या क्या फेवर्स किए थे अल्लाह सुब्हानहू तआला। दैट इज द थिंग मेंशन ओवर हियर। क्विकली हम थोड़े से चीजें देखते हैं। जब सूरतुल कहफ कंटिन्यू हुआ, किस तरह बताया गया कि सबर, सबर बहुत इंपॉर्टेंट है, सबर राइट टाइम पे करना चाहिए। तो नॉलेज गेन करने के लिए सबर बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, और जितनी नॉलेज गेन करे उतना कम है, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम इतने हरीस थे नॉलेज गेन करने के कि वो ट्रैवल करे और जाके अपना नॉलेज गेन करे। और फिर यहाँ पर बताए कि इवन दो जो पेरेंट्स उनके अच्छे थे, लेकिन वो बच्चे को किस तरह किल कर दिए, तो एक आगे जाके बहुत टर्बुलेंस हो सकता था। फिर यहाँ पर कुछ और भी बातें हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है बस मैं वही चीज़ें आपको मेंशन करूंगी। इसमें जैसे कि हमने दुआ देखी थी, रब्बि इश्रह ली सदरी, और इसके अलावा भी ये दुआ भी, रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनो
भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मतलब अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना और इस्लाम हमारा दीन है। तो ये चीज़ हम हमेशा दिल से वो करना चाहिए। और मोमिन के लिए क्या है, जो हम तकदीर पे ईमान लाते, इल्म हासिल करना और वालिदैन क्या है कि एक नेक औलाद के लिए दुआ करना और कोशिश भी करना कि हमारे बच्चों को अच्छे बातें सिखाएँ और नेकी हमेशा ओवरकम करती और अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना, इल्म हासिल करना हमारे लिए मस्ट है और इबादत है और या इल्म हासिल करना है, उसके लिए सब्र जो है ना हमारे लिए मस्ट है। तो अल्लाह ताला आज की हम जो कोशिश करें अल्लाह कबूल फरमाए। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा।